अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत वाफ़ियत होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज मैं फ़ायज़ा इफ्तिख़ार साहिबा की कहानी लेकर आई हूँ, एक फूल मुत्तिएदा। लेकिन इस कहानी में इतने रंग हैं, इतने अच्छे-अच्छे रंग हैं कि आपको सुनकर मज़ा आ जाएगा। इसमें एक प्यारी-सी माँ है जो अपने बेटे का भला चाहती है। इसमें एक बेटा है जो अपने आगे किसी को कुछ समझता ही नहीं है, उसे ऐसा लगता है कि वो बहुत ज़्यादा एजुकेटेड है और ऊपर से उसकी माँ ने उसकी जो सगाई कर रखी है वो गांव की लड़की से कर रखी है, तो उसको इस बात पर एतराज़ है कि वो लड़की कम पढ़ी लिखी है, मैं इतना एजुकेटेड हूँ तो मुझे मेरे बराबर की लड़की चाहिए। लेकिन माँ की ज़िद है कि वो उसे ही अपनी बहू बनाएगी। इसका एक दोस्त है जो इसी की ही तरह है। तो कहानी बहुत मज़े-मज़े के मोड़ लेते हुए जाएगी और हमें बहुत सारे सबक भी सिखाएगी। तो शुरू करें? आप लोग सुनिए, बड़ा मज़ा आएगा। गेज़ुए शाम में एक सितारा एक ख़याल, दिल में लिए फिरते हैं तुम्हारा एक ख़याल। बाम फलक पर सूरज चाँद सितारे थे, हमने ब्याज़े दिल पर उतारा एक ख़याल। ओहो बेबे, आफ्टर ऑल आई एम ग्रेजुएट। बेगैरता माँ को अंग्रेजी में झिड़कियाँ देता है। अस्तगफार अस्तगफार बेबे, मैं तुझे झिड़कियाँ दूंगा? अपनी माँ को ये कैसे सोच लिया? जब भी तू अंग्रेजी मारता है ऐसे मुंह फट्टे शक्ल बनाता है, कोड़े कोड़े जहर मुंह, नाक फूल जाती है और आंखें सीधी माथे पे चढ़ जाती है। वेग की तरह मुझे मेरे कलेजे पर आकर लगती है तेरी अंग्रेजी। बेबे ने माथा पीटा। ओह गॉड! हमीद जंजुआ उर्फ मैदा ने आसमान की तरफ निगाह उठाई। मेरी काबिलियत और जहानत की कोई कदर ही नहीं किसी को। मेरी तालीम रुल रही है। ओह माय डियर बेबे, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि मेरा मतलब है मैं 14 जमातें पास हूँ और वो सिर्फ 8वीं तक पढ़ी हुई है। फिर क्या होया? तेरा अब्बा 9 जमातें पढ़ा था और मैं अलिफ का बे नहीं जानती थी। पीनू तो फिर भी तेरे आध बराबर है, बल्कि एक आध जमात ऊपर ही है। मुझे नहीं चाहिए कोई एक आध बराबर, वो चिढ़ गया। तो तुझे क्या 28 जमातें पास वड्डी चाहिए? वो तैश में आ गई, ताकि दूजे पढ़े लिखों की तरह तू भी जनानी के थल्ले लग जाए। उन्होंने मशहूर ज़माना ताना मारा और इस ताने से वो अब तक अपने 4 भाइयों को फैज़याब कर चुकी थी, बल्कि अपनी वालदा मोहतरमा बहिश्तन को भी इसी थल्ले लग जाने वाले ताने का तसल्ली बख्श विर्द करते वो बचपन से ही सुनती आ रही थी। ये उनका ख़ानदानी जिद्दी पुश्ती ताना था। बेबे, पहले अपने हांडी की फ़िक्र तो कर, मेरा ख़्याल है साग थल्ले लग गया है और जलने की बू आ रही है। ज़्यादा नासे न चढ़ा, साग ग्वांडियों के घर पक रहा है, मेरी बला से जले या सड़े। उन्होंने मौजू से हटना गवारा न किया। पहले तेरा मामला साफ कर लूं। अब बता कितनी 100 जमातें पढ़ी होती चाहिए तुझे? कम से कम एफए तो हो। हाँ तो फिर कम से कम तू भी 4-5 हज़ार रुपये कमाता हो। एक और ताना। बेबे, हर वक्त ये ताने न दिया कर, मैं कोई बेकार बैठा हूँ सुबह से शाम तक? बेबे ने उसकी बात मुकम्मल ना होने दी। हाँ हाँ, सुबह से शाम तक सड़कों पर खज्जल ख्वार होता है कि शायद रास्ते में सदर या वज़ीर आज़म मिल जाए और तेरा हाथ पकड़ कर और तुझे गवर्नर की कुर्सी तक घसीटता ले जाए। ओ कमकला, क्यों रिस्क की नाशुक्री करता है, क्यों रोजगार को लात मारता है? तेरा पीयू कैसा बरकत वाला कारोबार करता है। जंग भी लगी हो तो लोग हांडी पकाना नहीं छोड़ते। सब्जी तरकारी तो हर हाल में सारे खरीदते हैं, चाहे महंगाई हो चाहे हड़तालें हो। बीमारी की वजह से 6-7 दिन महीने में हट्टी बंद रहती है, फिर भी कितनी कमाई है। अगर तू वहाँ बैठना शुरू कर दे तो कितना सुख हो। तेरा पीयू भी आराम कर ले, तेरा भी कहीं ठिकाना हो। गवाची गां की तरह सारे लोहर में लोर लोर करता फिरता है। बस बस ये 2 ही काम रह गए हैं दुनिया में मेरे करने के लिए, है ना? एक तो टिंडे भिंडी बेचना शुरू कर दूं और दूसरा उस पीनू छीनू से शादी कर लूं। हाँ, ये हुई ना गल। बेबे ने फातेहाना अंदाज में सर हिलाया, जैसे इकलौते सपूत को उसकी जिंदगी के मकासद से रोशनाश कराने में कामयाब हो गई हो। अब मेरी बात समझाए? शाबाश पुत्र शाबाश, शावा मेरा बीबा पुत्र। वो खुशी से निहाल हो गई। हमीद हार मानकर उठ खड़ा हुआ, फिर जाते जाते रुककर उन्हें दोबारा बावर कराया, इस ख्याल से कि कहीं अपनी गलत फहमी या खुश फहमी में वो पूरे मोहल्ले में उसकी रजामंदी नश्र न करवा दे। बेबे, मैं कह देता हूँ ये नामुमकिनात में से हैं। कि वो हड़बड़ाकर उछल पड़ी, फिर चारपाई के नीचे झांकने लगी। कि ए कौन है?
जिन्नात में से? वो अब बौखला कर तकिया उठा के झाड़ने लगी। हामिद ने अपनी उर्दू को ज़रा लपेट कर एक तरफ रखा, जहाँ पहले ही उसकी अधमुई अंग्रेज़ी जमाइयाँ लेती हुई आंखें मूंद रही थी। ओहो! मैंने कहा ये नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता। ना तो मैं अब्बा की हट्टी पर बैठूंगा और ना ही पीनू छीनू से शादी करूंगा। फिर पेनू छेनू कितनी बार कहा है, सिर्फ पीनू तेरी मंग है। छीनू तो उसकी छीनू तो उसकी बड़ी बहन है जो 3 साल पहले ब्याही गई है। तू तो झल्ला ही है मेदे। 2 बहनों से कैसे शादी हो सकती है? बड़ा सख्त गुनाह होता है। तुझे किसी मास्टर ने इतना भी नहीं बताया? ओए तेरा ब्याह तो खाली पीनू से होना है, न खाली पीनू से और न भरी पीनू से। वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर बेबे उसकी बात को संजीदगी से क्यों नहीं ले रही। बस आइंदा मेरे सामने ये जिक्र करने की जरूरत नहीं। चल चल, वड्डा आया अपनी चौधार दिखाने वाला। माँ को उंगली दिखाता है? वो भड़क उठी उसके तंबीर अंदाज को देखकर। वड्डा अपने आप को 14 जमाता पास कहता है, इतनी तमीज नहीं कि माँ से बात कैसे करनी है। लाल डेले निकाल कर फूं फूं करता फिरता है। ना, इतने सालों में तूने एक किताब भी ऐसी नहीं पढ़ी जिसमें लिखा हो कि माँ के पैरों के नीचे जन्नत होती है। मुझे भी पता है कि माँ के पैरों तले जन्नत होती है। बेबे का दुख भरा अंदाज देखकर उसका जारहाना तर्ज अमल जरा कमजोर पड़ गया। लेकिन मुझे ये भी पता है कि माँ के सीने में एक नाजुक सा दिल भी होता है जो अपनी औलाद की तकलीफ पर तड़प जाता है। लेकिन लेकिन बेबे, अब क्या हो गया है तुझे? क्यों नहीं अब मेरी तकलीफ तुझे महसूस होती? कमाल की ड्रामाबाजी की गई जो सुपरहिट हुई। हैं मेरा पुत्र, मेरा चन, तू तकलीफ में? बेबे घबरा कर उठ खड़ी हुई। उसने उनकी घबराहट से फ़ायदा उठाते हुए अपने खरान तासुर में मिस्कीनी और लाचारी का मेकअप करते हुए मज़ीद डायलॉग झाड़े। माँ तो बेटे के दिल में बैठी होती है ना, मैं अपनी मंजी पे बैठी हूँ। उन्होंने नफ़ी में सर हिलाकर उसके जज्बाती तज्जिए की तरदीद की। माँ तो बेटे की एक तकलीफ़ पर तड़प उठती है। तू जब से पैदा हुआ है मैं तो तड़प ही रही हूँ। उसकी हर ख्वाहिश पूरी करना माँ का फ़र्ज होता है। हामिद ने भी हिम्मत नहीं हारी और मुसलसल पत्थर से सर फोड़ता रहा। और आखिर फिर वही हुआ जो पत्थर से सर फोड़ने पर सर का हाल होता है। बेबे ने आओ देखा न ताओ करीब रखा अपना बड़ा सा लकड़ी का कंघा उठाकर उसके सर पर दे मारा। फ़र्ज कितने याद करा रहा है माँ को। माँ का हक क्या होता है ये मैं तुझे याद कराऊं? ऐसे ही बांसुर मारती रही तो रही सही याददाश्त भी चली जाएगी। उसने सर सहलाते हुए फरियाद की। चली जाए। बेबे ने संग दिली की इंतहा करते हुए बेपरवाही से हाथ हिलाया। अब रहा ही क्या है तेरे पल्ले? खून साड़ साड़ के रंग तो कांजी जैसा कर ही लिया है। एक एक जमात में 2-2 3-3 साल लगाकर आंखों पे खोपे भी चढ़ा लिए। सड़कों पर खज्जल ख्वार होके माड़ा भी होता जा रहा है। आंख से शर्म, जुबान से लिहाज, दिल से इज्जत भी कब से मुका गई है। याददाश्त को चाटना है, जाती है तो जाए। उफ बेबे, तुझे मेरा जरा भी ख्याल नहीं? वो इसकी साफ गोई पर तिलमिला गया। नजर की ये ऐनक और रंगत का यूं रोज बरोज अंधेरों की जानिब बढ़ते जाना उसकी तशवीश का ठीक ठाक बाइस था। ख्याल है मेरे चंद पुत्र, ख्याल है, तभी तो तुझे अपने साथ पिंड ले जा रही हूँ। अच्छी आबो हवा, साफ सुथरा माहौल और खालिश खुराक का तेरी जौन बदल डालेगी। मसलतन जरा सी नरमी लहजे में पैदा की। बाय द वे बेबे, उसने पुरशोख अंदाज में सर हिलाया, ये जो पीनू मोहतरमा है उनका शुमार खालिश खुराका में होता है या परामर? अच्छा भला उमड़ उमड़ कर आने की कोशिश करता लाड़ उड़नछू हो गया। ओ झलिया, चंगी जनानी भी एक नेमत होती है। शुक्र कर तेरी माँ जिंदा है तेरा अच्छा भला सोचने के लिए। ऐसी रच के सोनी करमानो वाली दुहट्टी तेले चुनी है कि तू भी क्या याद करेगा। पीनू जैसी दुहट्टी तो चिराग लेके ढूंढने से भी नहीं मिलेगी। मुझे चिराग की रोशनी में पसंद की हुई दुल्हन चाहिए भी नहीं। उसने बाकायदा हाथ जोड़ दिया। चिराग की रोशनी? मुझे तो बल्ब की रोशनी पर भी भरोसा नहीं। अच्छी भली गोरी चिट्टी रंगत बल्ब की मध्यम रोशनी में, बल्ब की पीली रोशनी में यरकान की मारी हुई लगती है। और चिराग, उसकी टिमटिमाती बराए नाम रोशनी में तो आप नसीबुल्लाल को भी मेरे सामने लाकर खड़ा करें तो वो भी ज़ारा शेख ही लगेगी। हैं? ज़ारा शेख के नाम पर उनके कान खड़े हो गए। ये शेखों की लड़की को तू कैसे जानता है? उनके घर तो बड़ा सख्त पर्दा है। हाँ, हमीद ने थक हार कर एक गहरी सांस भरी और उठकर खड़ा हो गया। हॉरेबल, इम्पॉसिबल, ये क्या बल्ले बल्ले लगा रखी है? बस बेबे बस, खुदा का वास्ता है बस। मैं जा रहा हूँ, इससे ज्यादा मुझ में हिम्मत नहीं। उसके पसीने छूट गए थे। हाँ, हिम्मत आएगी कहाँ से? सवेरे सवेरे चाय में पापे डुबोता है और शड़र शड़र करके खाता है। फिर दोपहर में न जाने कहाँ से बलगल तन के आता है
और रात को सुइयों पर सालन डालकर खाता है। भला कोई सुइयों पर सालन डालता है? ओ बेबे, कितनी बार बताया है, उसे नूडल्स कहते हैं। खेत तेसुआ बेरौनके और बेबरकते खाने खा खा कर मत मारी गई है, इसीलिए कहती हूँ कि मेरे साथ चल पिंड। लेकिन इनकी बात पूरी होने से पहले ही अमेदा उनके पहुंच से बाहर जा चुका था। उसने बेबे की रिस्टार्ट होते देखकर ही बाहर निकलने में देर नहीं लगाई थी। मैं तुम्हें क्या बताऊं यार, मेरी मॉम कितनी जिद्दी है। हमें जंजुआ उर्फ होमी ने अपने जिगरी यार महमूद भट्ट उर्फ मोमी के आगे दुखड़ा रोया। दोनों ने इकट्ठे ही दयाल सिंह कॉलेज को पूरे 7 साल तक रगड़ा था। फिर बीए का पुलसिरात पार करने के बाद हामिद जंजुआ ने तो तौबा कर ली थी, मगर महमूद भट्ट ने पंजाब यूनिवर्सिटी की भी मिट्टी पलीत करने की कसम खाई थी। और अब पिछले 1.5 साल से वो यहाँ के खालिस जनाना वार्ड यानी सोशियोलॉजी में खुद को ज़बरदस्ती घुसाए हुए था। और ये 1.5 साल हमीद ने यानी होमी ने भी यूं ही ज़ाय नहीं किए थे। अपनी 3rd डिवीज़न में ली गई बीए की डिग्री, जो कि कई किस्तों में हासिल की गई थी, हाथ में लेकर बड़ी बड़ी कंपनियों, फैक्ट्रियों और दफ्तर के चक्कर लगाए थे कि शायद कहीं चीफ एग्जीक्यूटिव, जनरल मैनेजर या फिर डायरेक्टर जनरल मैनेजर की पोस्ट खाली हो और वो इस पर रौनक अफरोज होकर मुल्क व कौम की खिदमत कर सके। मगर शोमई किस्मत के किसी ने उसके टैलेंट की और उसकी जहानत की कद्र नहीं की, और अपनी हर नाकदरी का रोने के लिए उसके पास एक ही बंदा था, मोमी। इस बार तो जमाने वालों के साथ साथ अपने भी जख्म देने वालों में शामिल हो गए थे। जब से उसने बीए के इम्तिहान में बिलाखिर सुर्खरुई हासिल की थी, बेबे को रह रहकर अपना पीका पिंड याद आ रहा था। मैके की याद के साथ ही बचपन की संगी सहेलियों की याद भी सताने लगी। और ऐसे ही एक रोज़ अपने चचाजाद बहन दुपट्टा बदल बहने और कोढ़ी सहेलियाँ यानी ताजा का जिक्र आते ही वो फड़क फड़क गई। बेड़ा गर्क हो मेरी अकल का, कैसी भुलक्कड़ हूँ मैं भी। उन्होंने सामने बैठे मेदे को दोहट्टर मारा। वो हड़बड़ा कर उठा। ओहो बेबे, जब कोई भूली बिसरी बात अचानक याद आए तो अपने माथे पर जोर का हाथ मारा जाता है, ना कि साथ बैठे बेकसूर को तब्बड़ तब्बड़ मारा पीटा जाता है। ओहो, मेरी अकल सुध बुध तो तुम बाप बेटे ने मार रखी है ना। तो फिर मुझे सिर्फ मेरे हिस्से का मारे, अब्बे का संभाल कर रखें, आने ही वाला होगा। लानतिया, क्या मैं अपने सर के साईं पर हाथ उठाऊंगी? तो क्या हर्ज क्या है, और कसर कोई छोड़ी है? उसने आहिस्ता से बड़बड़ाते हुए कहा। 6 साल पहले जब मैं पिंड गई थी ताजा की वड्डी दही की कुड़माई पर, तो तब भी उसने दबे लफ्जों में जिक्र किया था। मैं तसल्ली दे आई थी कि बस तू मेरी अमानत संभाल कर रखियो, वक्त आने पर मैं खुद ही लेने आ जाऊंगी। और देखो ज़रा, 6 साल हो गए हैं, मैंने पलट कर पीछे नहीं देखा। हो रे, वो क्या सोचती होगी। यस, आपका ख्याल है वो अब तक सोच में पड़ी होंगी आपकी अमानत लेकर। मजाक और तंज में हमीद कभी शाइस्तगी का दामन नहीं छोड़ता था, बल्कि अगर छोड़ा हो तो भाग कर थाम लिया करता था। यही वजह है कि बेबे की किसी बात को पकड़कर मजाक उड़ाते वक्त उसका तर्ज तखातुब खासा बरखुरदाराना और तमीज़दाराना हो जाता था। अब भी उसने आप जनाब के तड़के के साथ तमस्खुर उड़ाया। ओ मेरी भोली बेबे, उनके पास तो कोई फ्रिज भी नहीं है जहां वो आपकी अमानतें फ्रीज कर देती। खा पी के डकार गई होंगी अब तक। और अच्छा भी है, क्या इन 6 सालों में अब तक के कीड़ा नहीं पड़ गया होगा? हाय हाय, खैर सल्ला, कीड़े क्यों पड़ने लगे जीती जाती जान को? अल्लाह सत्ते खैरा रखे। आखिर उसी ने मेरा डेरा आबाद करना है, और ये क्या बकवास कर रहा है कि ताजा खा पी गई होगी। मेरे पूरे टब्बरदारी में कोई भी डायन नहीं। तेरे दादकू में होती होगी ऐसे बच्चे खानियाँ। जीती जान? डायन? बच्चे खानी? सॉरी बेबे, मैं तो समझा तूने हस्बे मामूल कोई पंजीरी, कोई लड्डू, कोई बड़ियाँ, कोई घी वगैरह बतौर अमानत रखवाया होगा। मुझे क्या पता कि घर बार संभालने के लिए किसी नौकरानी का बंदोबस्त करके आई हो। हाँ हाँ, बड़ा मुरब्बों पर फैला हवेला है ना तेरा। 2 दर्जन जी का टब्बर है, जिनकी रोटियां थपने के लिए मैं पिंड से नौकरानी ले आऊंगी। अपने रहने की था है नहीं, नौकरानी ला के क्या सर पर बिठानी है। मैं तो पीनू की बात कर रही हूँ, उसकी निक्की दही की। वो मेरी अमानत है और उसे लाने का वेला आ गया है। और उसे लाकर रखना कहाँ पर है, सर पर? अभी खुद ही तो कह रही थी कि अपने रहने की जगह नहीं है। तेरा अब्बा कह रहा था कि ऊपर कोठे पर बरसाती गिराकर वड्डा कमरा और गुस्ल खाना बना देगा। तुस्सी दोनों खैर से ऊपर चले जाना। तुस्सी दोनों? वो बौखलाकर बेबे को देखने लगा, जो अब इत्मीनान से धागे से खिलाल करने में मसरूफ थी। कौन दोनों? तू और पीनू? ला हौल वला कुव्वत, बिदक के उठा।
बेबे होश में तो हो या बिल्कुल ही कहीं अब्बे का वो स्पेशल हुक्का तो नहीं पी लिया? भला मैं और वो पीकू, या क्या नाम है उसका, हाँ पीनू, हम दोनों एक कमरे में किस तरह? क्या कोड़े लगवाने हैं मुझे? ये इस्लामी जमहूरिया है मेरी माँ। तुम्हें ये अमेरिका की हवा कहाँ से लग गई? हवा तो तू अपनी खोपड़ी को लगवा। ये ढक्कन उतार न जरा। बेबे ने चिढ़कर उसकी कस के पहनी हुई कैप उतार दी। झल्लियाँ वो तेरी मंग है, तेरी बचपन की मंग। मैं तेरी ब्याह की बात कर रही हूँ। अच्छा अच्छा, वो मामले की तह तक पहुंचकर हल्का फुल्का हो गया। वरना बेबे की उलझी हुई बात ने तो उसके हाथों के तोते और कबूतर कौवे चिड़िया सब कुछ उड़ा दिए थे। ओहो, तो ये बात है। मैं समझा कि अच्छा अच्छा है। क्या? क्या कहा? इत्मीनान से सर हिलाते हिलाते वो खुद भी हिलकर रह गया। क्या कहा? यानी मेरी मंगेतर, यानी फियांसी? हाय हाय, फांसी चढ़े तेरे दुश्मन। अपने हाथों मेरे गले में फंदा फंसा के मरने की नौएं दुश्मनों को सुना रही है बेबे। वो बिलबिला ही उठा था और उसके बाद बेबे ने इस जिक्र को हमीद उर्फ मैदे उर्फ होमी की छेड़ बना डाला। उठते बैठते सोते ऊँघते चलते फिरते हर वक्त पीनू को सोहा जोड़ा पहनाने की आरजू का इजहार किया था, और जिस हद तक जारहाना तर्ज अमल अपना सकता था वो अपना चुका था। जितना तर्क हो सकता था हो चुका था। मगर वो बेबे थी, हमीद जंजुआ की भी बेबे, कैसे आसानी से ब्लैकमेलिंग का शिकार हो जाती। अब तो कुछ दिनों से उन्होंने ये शोशा छोड़ रखा था। पहले खुद जाकर बात पक्की करने का इरादा जाहिर करती थी, अब उसे भी साथ घसीट कर ले जाने का फैसला सुना दिया। शायद उनका ख्याल हो कि आंसा पीनू के होशरुबा से घायल होकर मैदा खुद ही सर पर सहरा बांध ले, लेकिन मैदा था कि पुट्ठे पर हाथ ही रखने नहीं देता था। इस वक्त भी घंटा दो घंटा बेबे के साथ मगजमारी के बाद वो अब पंजाब यूनिवर्सिटी के कैफेटेरिया में मम्मी के सामने बैठा जले दिल के फपोले फोड़ रहा था। अब तुम ही बताओ, क्या मैं किसी ऐसी लड़की से शादी कर सकता हूँ जिसे न मैंने देख रखा हो और न सुन रखा हो? बात तो तुमने 8 आने सही की है। मम्मी ने सर हिलाया। 8 आने क्यों, 16 आने क्यों नहीं? मैं छोटे छोटे लोगों की तरह आने आने का हिसाब नहीं रखता, शाह ने बेनियाजी से फरमाया गया। वैसे आपस की बात है, तुमने बताया नहीं कि तुम लोग पीछे से पेंडू हो? उसके राजदारी से कहने पर होमी ने एकदम चौंक कर पीछे मुड़कर देखा। पीछे से? ओह हाँ हाँ हाँ, जमींदार लोग हैं हम। कमाल है, तुम्हें नहीं बताया मैंने। हाँ, नहीं बताया होगा। मेरी आदत जो नहीं फजूल खेखियां बगाड़ने की। लेकिन तुम तो बता रहे थे कि तुम्हारे डैडी का बिजनेस है। हाँ, वो जरा बिजनेस माइंडेड थे ना, इसीलिए जमींदारी और जागीरदारों से जरा दूर दूर ही रहे। हालांकि जमीनें और जागीरें खुद उसके बाप तो क्या दादा से भी दूर दूर रही। अरसा पहले गांव छोड़कर लाहौर आए तो पीछे मुड़कर नहीं देखा। वो असल किस्सा पी गया जो बेबे अक्सर चटखारे ले लेकर सुनाया करती थी। किस तरह अब्बा ने पटवारियों की लड़की को छेड़ा और जवाब में पटवारियों ने मार मार के उसके अब्बा का फुरकस बना दिया, और पंचायत ने फैसला सुना दिया कि ये लड़का गांव में कदम नहीं रख सकता। अच्छा, फिर यहाँ बिजनेस इतना फैल गया कि उन्हें जाने की फुर्सत ही नहीं मिल सकी। वाकई बिजनेस तो तरक्की ही कर रहा था। कहाँ तो सर पर टोकरा रख कर गली गली आलू ए, टिंडी ए, तूरी ए, बड़ी ताज़ा ए की सदाएं लगा करती थी। फिर चंद साल बाद ये टोकरा रेड़ी में तब्दील हो गया। दिन को सब्जी बेच देने के बाद दोपहर के बाद स्कूलों कॉलेजों के सामने उसी रेढ़ी पर मसाले वाली गाजर मूली सर्दियों में और बर्फ लगा तरबूज गर्मियों में बेचा जाता। और अब माशाल्लाह अपनी दुकान थी, बिस्मिल्लाह, फल और सब्जी फरोश के नाम से। ज़बरदस्त ईमान से तबाही है तबाही। मम्मी के चिस्के लेने वाले अंदाज पर होमी ज़रा सा ठिठका और पीछे मुड़कर देखा। 3 लड़कियां हंसती खिलखिलाती उसी तरफ से चली आ रही थी, और मोमी की निगाहें दरमियान वाली पर फोकस थी, जिसने रंग उड़ी जीन्स के नीचे पुशावरी चप्पलें पहन रखी थी और जीन्स पर खद्दर का काला कुर्ता था, जिस पर हल्के नीले रंग के धागे से अजीब जिलेबी नुमा कढ़ाई हुई थी। सर पर काली जाली का स्कार्फ बांध रखा था। ये क्या चीज़ है? आधा तीतर आधा बटेर, उसने तबसरा किया, जिसकी फौरी तस्वीर मोमी ने की। यूं कहो आधी कबूतरी और आधी मोरनी। तुम इस आधी मोरनी को टकटके बांधे क्यों घूर रहे हो? दिल आ गया है तुम्हारे यार का? क्या, इस पर भी? फिर यार मुझे तो इजाज़त दो, फिर मुलाकात होगी। उसने खिसक लेने में आफियत जानी, क्योंकि इससे पहले भी जिस जिस पर मोमी का दिल आया था उसकी जूती ही मोमी की जानिब आई थी। और इस मशरिक व मगरिब के इम्तिजाज ने तो 4 सद्दा ब्रांड की मोटे सोल की चप्पल पहन रखी थी। अरे यार बैठो तो सही, अभी तुम्हारे मसले का हल भी निकालना है।
हेलो चाचा जी, तीनों लड़कियों ने उनके टेबल के नजदीक आते ही गर्मजोशी से कोर्स में कहा। मोमी के चेहरे पर एक रंग आ रहा था, एक जा रहा था, जबकि होमी मजे लेता हुआ सारे रंगीन रहा था। मजाक की आदत है। उनके आगे जाने पर उसने खिसियाकर बात टाली। हाँ तो जिगर, क्या कह रहे थे तुम? कौन सा गांव है जहाँ की अल्लर मुटियार को आंटी ने तुम्हारे लिए चुन लिया है? या उनकी कजिन की बेटी है पिंकी, और वो कुछ अजीब सा नाम है गांव का, सांगला हल। तुमने देखा है? हाँ, बहुत पहले देखा था। वही टिपिकल हालत, हर तरफ भिनभिनाती मक्खियाँ, सख्त बदबू। नहाती नहीं होगी हैं? कौन? मैं गांव की बात कर रहा हूँ। और मैं पिंकी की। कौन पिंकी? अच्छा अच्छा, पिंकी। उसे तो मैंने देखा नहीं। हाँ, शायद कभी देखा हो मगर याद नहीं। तो गोया मामला उलझा हुआ है। मेरी मानो तो तुम आंटी के साथ एक बार जाकर देखो तो सही, क्या पता तुम्हें पसंद आ जाए। नो, नेवर, इट्स इम्पॉसिबल। भला वो मेरे म्यार पर कैसे उतर सकती है? आफ्टर ऑल आई एम ग्रेजुएट। उसे देखे बगैर मफरूज़े क्यों घट रहे हो? ऐसा करता हूँ, मैं भी तुम्हारे साथ ही चले चलता हूँ। तुम्हारी मोरल सपोर्ट हो जाएगी। हाँ, ये ठीक है। लेकिन तुम कैसे? ओह! नहीं, नहीं, ये कैसे हो सकता है? वो हामी भरते-भरते अचानक घबरा गया। मॉम और डैड का भांडा फूट सकता था। क्यों नहीं हो सकता? गाँव के लोग खासे मेहमान नवाज़ होते हैं। तुम्हारे दोस्त को सर आँखों पर बिठाएँगे। आखिर तुम्हारे होने वाले ससुराली हैं। तुम तो पूरे दयाल सिंह कॉलेज को भी उठाकर ले जाओ तो कम है। उसके बाद हमीद जंजुआ उर्फ मेदा उर्फ होमी ने महमूद बट उर्फ मोमी उर्फ चाचा जी को टालने की सर तोड़ कोशिश की, मगर वो एल्फी की तरह चिपकता ही चला गया। मेरी मॉम बिल्कुल पसंद नहीं करेंगी। आंटी को मैं समझा लूंगा। वहाँ सख्त गर्मी होगी, एसी भी नहीं होगा, रात को मच्छर भी काटेंगे। चलो ये एडवेंचर भी सही। इतना ही एडवेंचर का शौक है तो उस आधी कबूतरी आधी मोरनी को छेड़ के देख लो, सारे अरमान पूरे हो जाएंगे। 4 दिन हवालात में रहने के बाद भी तब्दीली आबो हवा हो सकती है। बहुत बेमुरवत हो तुम। मैंने सोचा यार के बहाने हम भी गांव देख लेंगे, कैसा हो सकता है। मैंने तो सिर्फ किताबों में पढ़ा है या फिल्मों में देखा है। वो हरी भरी पगडंडियाँ, वो पनघट, वो आम के बाग, ओह सो रोमांटिक। फिल्मी गांव और असली गांव में बहुत फ़र्क होता है। वहाँ कोई सायमा फुल मेकअप में कुएं से पानी भरने नहीं जाती, ना ही कोई नरगिस आम के बाग में सफ़ेद मलमल के कुर्ते में बारिश में नहाती फिरती है। अब मेरी जान छोड़ दो, मुझे शॉपिंग के लिए जाना है। चलो मैं भी चलता हूँ। कहाँ जाना है? पेनोरामा? या फिर वहाँ कुछ पसंद ना आया तो पोटपूरी? हाँ, मैं भी चलता हूँ, मुझे भी शॉपिंग करनी है। पोटपूरी वाले तो मुझे अच्छी तरह जानते हैं। महीने में वहाँ 2 बार मैं जाता हूँ ना, इसीलिए बड़ी वाकफियत है मेरी। अच्छा, तो फिर ज़रूर चलो, मुझे डिस्काउंट करवा देना, या फिर अपने क्रेडिट कार्ड पर मुझे कुछ दिलवा ही देना। मैं परसों पॉकेट मनी मिलने पर तुम्हें लौटा दूंगा। हाँ हाँ हाँ, क्यों नहीं, ज़रूर। लेकिन मुझे याद आया, आज मेरी मॉम ने मेरी बड़ी सिस्टर के घर जाना था। वो लोग कल वर्ल्ड टूर पर जा रहे हैं ना, इसलिए उनसे मिलने गई हैं वो। मुझे तो अपने पापा और छोटे बहन भाइयों के लिए केएफसी से लंच पैक करवा के ले जाना है। वो मेरे इंतज़ार में होंगे। एक्चुअली हमारा शेफ़ भी छुट्टी पर है। उसने माज़रत की तो होमी ने सुकून का सांस भरा। उसकी बरवक्त अमदाद तलब पॉलिसी ने काम कर दिखाया और च्युइंगम की तरह चिपका महमूद बट अस खुद खींचे हुए लास्टिक की तरह दूर हो गया। 4 मिनट बाद एक दूसरे को बाय बाय करने के बाद अब हमीद जंजुआ करीब से गुजरते चिंगची पर सवार हो गया, जो पहले से ही 6 सवारियों से लदा हुआ था। उसकी मंजिल रेलवे स्टेशन के करीब वाला लुंडा बाजार था, जबकि महमूद बट साहब लक्ष्मी के नान पकोड़े और चक्कर छोले पैक करवा रहे थे, रेडी वाले की मिन्नतें करते हुए। पाई, थोड़े छोले चमचे के साथ रह गए हैं, ज़रा खींच कर चम्मच को लिफाफे में छिड़को। देख मेदे, वो पिंड है और वो भी मेरा पी का पिंड, तेरा नान का पिंड। वहाँ मेरी नाक न कटवा देना, ज़रा तरीके से सलीके से कपड़े रख बक्से में। ये मुई रंग बिरंगी फूलों वाली आधी पतलूने और ये माँ से चिमटी बगैर बाजुओं की बनियानी क्यों रख रहा है? ये बनियाने नहीं, स्किन टाइट शर्ट्स हैं। और ये आधी पतलूने नहीं, बडमोदाज हैं। इस कद्र गर्मी में वहाँ 3 पीस सूट ले जाने से तो रहा। वो कुड़ियों वाला घर है बेगैरता। इधर तो नंगा पुंगा नेकर पहन के बेशर्मी से फिरता रहता है। वहाँ ये सब तो नहीं चलेगा। तेरे मामे ने देख लिया तो 100 छत्तर लगाएगा। अच्छा अच्छा ठीक है, घर के अंदर नहीं पहनूंगा। वो छतरोल वाली धमकी से डर गया। मामे रशीद का हाथ तो वैसे ही भारी था।
विदाउट छत्तर भी उसके औसान खता हो जाते थे। विथ छत्तर तो न जाने क्या हाल हो। बाहर भी पहन कर न निकलना, सारे पिंड के कुत्ते तेरे पीछे लग जाएंगे। तेरे लिए 2 मलमल के कुर्तों पे कढ़ाई करवाई है, 7 लट्ठे की शलवार और एक हल्के नीले रंग का शलवार कमीज। बड़ा अच्छा सूती कपड़ा है, शहजादा लगेगा मेरा पुत्र। और ये ढक्कन ना सर पर रखना। पिछले साल फूफी की साथ हज से वापसी पर जो टोपी दे गई थी वो मैं निकाल देती हूँ। खुदा के वास्ते बेबे, वो बंगाली टोपी न देना मुझे, मैं नंगे सर ही ठीक हूँ, चाहे तपती धूप मेरा भेजा ही क्यों न रोस्ट कर दे। उसने पैकिंग मुकम्मल कर ली, अपना वॉकमैन, बर्सनी स्पेयर और जेनिफर लोपास के वॉल्यूम, कॉस्मोपोलिटिन का पुराना शुमारा जो रद्दी वाले से बीए के कोर्स के इवज हासिल किया था, और च्युइंगम का पैकेट रखना वो ना भूला। मेरे पुत्र, बाहर तेरा कोई यार मिलने आया है। बेबी की आवाज़ पर वो चौंक गया। उसका कोई यार अब तक इस घर तक नहीं पहुंच पाया था, उसकी हिफाजती तदाबीर के बदौलत। फिर ये कौन है, कहीं मम्मी? ओह नो। वो इधर उधर छुपने की जगह तलाश करने लगा कि मम्मी अंदर तक घुसता चला आया। अरे आंटी, होमी ने बताया नहीं आपको कि मैं भी आपके साथ गांव जा रहा हूँ? उसके बेहद पुरजोर इसरार पर। ले, कब बताया है ही मिसना। आंटी, आपको तो कोई एतराज़ नहीं? उसने कुन अखियों से हमीद की तरफ देखते हुए पूछा, जो दांत कचकचाते हुए उसे घूर रहा था। ना पुत्र, मुझे क्यों एतराज़ होगा, जम जमाओ सो बिस्मिल्लाह। तेरा अपना पिंड है, जरा मैदे का पियो आ जाए हट्टी से, चाबियां उसे देख कर अड्डे चलते हैं। मैदे का पियो, उसने आवाज बुलंद दोहराया और साथ ही एक तड़पाने कलसाने वाली जली सी मुस्कुराहट से उसे नवाजा, जो खजल होकर पैकशुदा सामान की तलाशी लेने में मगन था। बाय द वे आंटी, अंकल की हट्टी किस चीज की है? क्या किराने की है? ना पुत्र, सब्जी फल की है। पूरी पक्की ठट्टी में सबसे ताज़ा सब्जी तेरे चाचे की ही होती है। आखिर क्यों न हो? सरगी वेले कोता रेड़ी लेकर मंडी जाता है और चुन चुन कर आलू, करेले, टमाटर और मूलियाँ लाता है। तूने बताया नहीं पुत्र, तेरा पियो क्या करता है? वो साइकेट्रिस्ट है आंटी। उसने जताने वाली नजरों से हमीद को देखा। साइकिल टायर? साइकिलों के टायर के पंक्चर लगाता है? उन्होंने नाक पर उंगली रखकर पूछा। नहीं आंटी, साइकेट्रिस्ट यानी नफ्सियाती डॉक्टर। यूं समझ ले कि जैसे कोई बीमार होता है तो आम डॉक्टर के पास जाता है, इसी तरह जब कोई परेशान हो, गमगीन हो तो नफ्सियाती डॉक्टर के पास जाता है। मेरे पापा लोगों के गम, दुख, दर्द, परेशानी और थकन का इलाज करते हैं। जो उनके पास आता है हल्का फुल्का और पुरसुकून होकर वापस जाता है। और मेरी मॉम सोशल वर्कर हैं, यानी लोगों के काम आती हैं, उनकी मदद करती हैं, उनके मसले हल करती हैं। अच्छा अच्छा, काउंसलर होंगी। शावा भाई, टूर है तेरे माँ पियो की। बेबे मुतासिर हो गई और साथ ही चेहरे के आगे अखबार फैला के बैठे मैदे को लताड़ा। हाय हाय, शर्म दा घाटा, घर पर धना आया है और तू अखबारें चाट रहा है। जा शबाज, छेती से करमान वाले की हट्टी से डकार वाली बोतलें लेकर आ। पुत्र, काली पिएगा या हरी? जी फैंटा, आई मीन ऑरेंज, यानी पीली। अच्छा अच्छा, खट्टी? हाँ, उसका भी वावा स्वाद है। जा पुत्र ले, ये 9 रुपए ले। बेबे ने चादर का पल्लू खोलकर 5 का नोट और 2 सिक्के थमा दिए। खोल के न लाना, बंद ही लाना, नहीं तो सारी गैस मुक जाएगी। गैस बिगर की बोतल पियो तो रच के डकार भी नहीं आते। बेबे का प्रोग्राम तो लारी अड्डे पर जाकर बस पकड़ने का था, मगर मोमी की तजवीज़ पर वो ट्रेन में जाने को तैयार हो गई। होमी अलबत्ता सारे रास्ते चुप ही रहा। महमूद बट के अचानक छापे ने उसकी हवाइयाँ उड़ा रखी थी। अगरचा फितरतन वो खासा बल्कि काबिले रश्क हद तक ढीठ और बेगैरत सा शख्स था, लेकिन अज न जाने क्यों शर्मिंदगी कंट्रोल में नहीं आ रही थी। वो खुद भी शर्मिंदा होते होते थक गया था, जबकि मोमी उसे शर्मिंदगी के जौहर में मुसलसल गोते देता नहीं थक रहा था। उसकी बेबे के साथ तवील गुफ्तगू उसे तिलमिलाए दे रही थी। लो जी, आ गया साडा सोहना सांगला हल। लाहौर से फैसलाबाद जाने वाली तेज़गाम सांगला हल के उजाड़, वीरान और मुख्तसर से प्लेटफॉर्म पर दिन के 2:45 रुकी। जुलाई की गर्म तरीन दोपहर थी। देखा यहाँ का सुकून और सफाई? बेबे ने दांत तलब नजरों से देखा। वहाँ लाहौर का स्टेशन कितना गंदा और गलीज था। हर तरफ रश, पान की पीक, बदबू, और इधर न बंदा न बंदे की जात। हमीद ने बात काट कर लबकुशाई की। कोई भूला भटका इधर आए तो गंदा डाले ना। आंटी, यहाँ से रिक्शा मिलेगा या टैक्सी? लोकर लोगल। ओए झल्ले, इधर टांगे चलते हैं। लेकिन 15 मिनट वहां खड़े रहने के बाद भी कोई तांगा न मिला। एक सड़े मिजाज वाले कुली से पता पूछकर वो तांगे स्टैंड की तरफ खुद ही चल पड़े।
جہاں اس کلی سے بھی زیادہ سڑے مزاجوں والے کوچوان سے واسطہ پڑا۔ ٹانگا اسٹینڈ کیا تھا؟ ایک تندور مار کا ہوٹل تھا جس کے کچے احاطے کے ایک طرف ٹانگے کھڑے تھے تو دوسری جانب درختوں کی چھاؤں میں چارپائیاں ڈالے کوچوان حضرات کیلولہ فرما رہے تھے۔ کوئی ایک بھی انہیں لے جانے پر تیار نہ ہوا۔ او مائی، یہ ہمارا ویلا ٹائم ہے۔ شکر دوپہر میں تمہارے 6 روپیوں کے لیے ہم اپنے پنڈے کو لو کیوں لگوائیں؟ ٹکا سا جواب ملنے پر بیبے نے بھی جی بھر کے ٹکے ٹکی کی سنائی۔ اللہ کرے تیرے پورے ٹبر کو لو لگے، تیرے گھوڑے کو کھرک پڑ جائے، اللہ کی مار شہریوں سے بڑھ کے بے دید ہو گئے ہیں۔ روئے آرام کرنے کو۔ اس سے پہلے کہ بیبے ان کی ماں بہن ایک کرانے پر اتر آتی، حمید اور محمود انہیں کھینچ کر ایک طرف لے گئے۔ قریب سے گزرتے ایک ٹریکٹر ٹرالے والے نے انہیں لفٹ دی۔ بیبے تو ٹہکے کے ساتھ آگے بیٹھی، وہ دونوں بھینسوں کو ڈالنے والے پٹھوں کے آرام دہ بستر پر پیچھے بیٹھ گئے۔ واو، اٹس اے ریئل ایڈونچر۔ مومی کے چہکنے پر ہومی نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ تیرا سارا ایڈونچر تو میں ایک وار میں نکال کر رکھ دوں گا۔ گنے کے کھیت، جنہیں عام طور پر کماد کہا جاتا ہے، اس کے دائیں طرف والی نہر کے قریب ٹریکٹر والے نے انہیں اتار دیا۔ ماں جی، پل ذرا کمزور ہے، میں اوپر سے چکر کاٹ کے پن تک جاتا ہوں، آپ کا راستہ لمبا ہو جائے گا۔ آپ لوگ پلوں پلی جاؤ، 6-7 منٹ تک گاؤں میں پہنچ جاؤ گے، کھو والی گلی تک۔ انہیں ٹرالے پر ہچکولے لیتے لیتے پتہ بھی نہیں چلا کہ کب چلچلاتی دھوپ کی سختی نرم پڑ گئی اور کب ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں ادھر سے ادھر اٹکھیلیاں کرنے لگی۔ پل سے لے کر کھو والی گلی تک کا راستہ منٹوں میں طے ہوا۔ ہائے ہائے، 6 سالوں میں میرا پنڈ کتنا بدل گیا۔ اونچے اونچے مکان، پکی نالیاں، اور دیکھ ذرا یہ موٹر سائیکلیں۔ بیبے نے حیرت سے اپنے محلے کا جائزہ لیا۔ وہ تو پھر 6 سال بعد آئی تھی، جبکہ حمید کو آئے ہوئے تقریباً 11-12 سال ہو گئے تھے، اور وہ بھی اتنا کاکا نہیں تھا جب یہاں آیا تھا۔ اس لیے یادداشت میں 12 سال پہلے والا گاؤں اچھی طرح محفوظ تھا، جو کہ بلا شبہ آج کے گاؤں سے خاصا مختلف تھا۔ کھو والی گلی، جس کھو یعنی کنویں سے منسوب تھا، وہ اب بھی نمایاں تھا، البتہ اس کے آس پاس کا کھلا علاقہ اب مکانوں اور دکانوں سے بھر گیا تھا۔ اکثر مکان 2 منزلہ اور نیلے پیلے گلابی رنگوں سے آراستہ تھے۔ گلیاں اد ننگے بچوں سے بھری پڑی تھی، جو آسمان کی طرف منہ اٹھا کر کالے کالے بادلوں کو چلاتے ہوئے خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ کالیاں اٹنا کالے روڈ مہ برسا دے زور زور۔ تندور کے ساتھ پی سی او کا اضافہ بھی نیا تھا، اور کرانے کی دکان میں رکھا ڈیپ فریزر بھی نظر آ رہا تھا۔ 1-2 گھروں کے آگے موٹر سائیکلیں بھی کھڑی تھی۔ تقریباً ہر مکان کے اوپر اینٹینا نصب تھا۔ ڈیپ فریزر اور دکان کے باہر لگے کولڈ ڈرنکس کے اشتہارات دیکھ کر حمید کی پیاس بھڑک اٹھی۔ ساتھ ہی اسے 12 سال پہلے کا واقعہ یاد آ گیا۔ بس وہ ایسی ہی گرمیوں میں یہاں آیا تھا، اور ایلومینیم کے جہازی سائز گلاس میں ماسی تاجہ نے اسے جو مشروب پکڑایا تھا، اس میں تیرتے حشرات الارض کو دیکھ کر وہ چلا ہی اٹھا تھا۔ گلاس اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر کچے ہاتھے میں گر گیا، اور گاڑھا گاڑھا مشروب برف کی ڈلیوں سمیت سوکھی مٹی میں جذب ہونے لگا۔ جوئیں بیبے، اس میں جوئیں تھی، اتنی بڑی بڑی۔ وہ دہشت سے زمین کی طرف اشارہ کرنے لگا، اور وہاں بیٹھا ماسی تاجہ کا سارا ٹبر جناتی ہنسی ہنسنے لگا۔ پتر، یہ جوئیں نہیں، یہ تو تخم ملنگا کا شربت ہے، بڑا ٹھنڈا ہوتا ہے، جگر کو ٹھار دیتا ہے، لو میں بہت ہی فائدہ دیتا ہے۔ میں یہ ملنگوں والا شربت نہیں پیوں گا۔ اس نے ماسی کی بڑی بیٹی چھینو کو ایک اور گلاس بھرتے دیکھ کر مدافعانہ انداز میں ہاتھ ہلائے۔ ہائے ہائے، ملنگوں والا نہیں، تخم ملنگا۔ اچھا چھوڑ، یہ ستو پی لے، اس میں تو ریت کھلی ہوئی ہے۔ ایک اور اعتراض، نہ پتر، یہ تو شکر ہے، اصلی گڑ کی شکر، اور ستو۔ آخرکار اس کے لیے شکنجی بنائی گئی، جسے اس نے 2 بار فلٹر کروایا، اور نتیجتاً تب تک ساری برف پگھل گئی، اور نمک اور چینی دونوں کی بھرمار اور لیموں کی شدید کمی کا شکار گرم گرم شکنجی اسے زہر مار کرنا پڑی۔ 12 سال پہلے کی اس تلخ یاد نے اس کی پیاس کو مرجھا کر رکھ دیا۔ بیبے گلابی کلئی والی دیوار اور ہرے رنگ کے بڑے سے دروازے والے گھر کے آگے کھڑی ہو گئی۔ لگتا تو یہی ہے، تاجہ نے بتایا تھا کہ پا ہاشم نے کوٹھے پر 2 کمرے ڈلوا دیے ہیں اور گلابی کلئی بھی کروائی ہے۔ آنگن میں لگے آم، جامن اور امرود کے درختوں کا ایک بڑا حصہ باہر گلی میں چھاؤں دے رہا تھا۔ بیبے کو شش و پنج میں دیکھ کر حمید نے خود ہی دستک دے ڈالی۔ اوہ گاڈ، اتنا سینس نہیں ہے ان لوگوں میں کہ گھر کے باہر نیم پلیٹ ہی لگا لے۔ اس کی بڑبڑاہٹ اس وقت تک جاری رہی جب تک کہ دروازہ کھل نہیں گیا۔ خانوں والے سفید اور خاکی
तहबंद और मिटियाले से रंग की वाली बनियान में मलबूस मासी ताजा का घर वाला अलमशहूर पा हाशिम बाहर निकला। आहा भई जी आया नू, साडी आपा आइए जे। उसने यूं आवाज लगाई जैसे मोहल्ले में कोई बच्चा अपने घर के आगे खड़ा होके आवाज लगाए, चीजोंडी दी ले लो। सलाम वालेकुम अंकल। हमीद ने सलाम करने में पहल की। वालेकुम अस्सलाम पुत्र, मैं अंकल शंकल नहीं, तेरा मास्टर हूँ, तेरी मासी का बंदा, यानी तेरा मास्टर। बाकायदा हिज्जे करके बावर कराया गया। फिर नज़र उसके पीछे खड़े मोमी पर गई तो हैरानियाँ परेशानियाँ यहाँ से वहाँ तक पा हाशिम के 12 बीघे चेहरे पर फैल गई। बल्ले भाई बल्ले, आपा पर हनीफ शहर में क्या खाता है, फिर से मुंडा खंडा बनता जा रहा है। कई घंटों के बाद हमीद के चेहरे पर मुस्कुराहट आई और उसने मज़े लेती नज़रों से मोमी के रंग उड़े चेहरे की तरफ देखा। बेबी ने चादर का पल्लू मुंह में फैलाते हुए शर्म से दोहरे होते हुए अपने बहनोई को एक पुरशफकत धप लगाई। तेरी मखौल की आदत नहीं गई पा, बंदा और टेम तो देख लिया कर हर किसी के सामने। ओए ये तो महमूद है, अपने मैदे का यार, उसके साथ कॉलेज में होता था। अच्छा अच्छा, उस्ताद होगा वहाँ। पा हाशम अब तक महमूद बट के सफाचट होते माथे, फैले हुए वजूद और पक्के खरांड थोबड़े की वजह से मशकूक था। कच्चा सहन अब सुर्ख ईंटों के फर्श से भर चुका था, जिन्हें अभी अभी धोकर चमकाया गया था क्योंकि पानी अभी तक खुश्क नहीं हुआ था। आसपास से चारों जानिब की जगह क्यारियों के लिए कच्ची ही छोड़ दी गई थी। बाईं तरफ वाली क्यारियों में गुलाब, मोतिया और मनी प्लांट बाहर दिखा रहे थे। बाईं तरफ वाली क्यारियां, जिसके साथ पुरानी तर्ज का बड़ा सा बावर्ची खाना साफ नजर आ रहा था, उसमें लीमू, हरी मिर्ची, करेले और तुरई बहारी दिखा रही थी। दाखिली दरवाजे के साथ क्यारी खुले से अहाते पर मुश्तमिल थी, जिसमें कतार के साथ आम, जामुन और अमरूद के दरख्त लगे थे, जिनमें से सिर्फ जामुन के दरख्त पर ही उस वक्त आबादी थी। दरख्तों के नीचे बांध की चारपाइयाँ खड़ी थी। पा हाशम की आवाज़ों पर सारा घराना सहन में इकट्ठा हो गया। मासी ताजा बेबे के गले लग गई और दोनों सखियां ऊंचे सुरों में रोने लगी। मासी का छोटा बेटा लालू भागकर बरामदे से पेडिस्टल फैन उठा लाया। सहन के वस्त में उसने फैन खड़ा करके उसकी नकाब कुशाई की, यानी उस पर जो सफ़ेद कवर रंग बिरंगी कढ़ाई से मुज़य्यन पड़ा हुआ था उसे उतारा। पा हाशिम ने पहले ही दरख्त के नीचे खड़ी चारपाइयाँ बिछा दी थी। की कर दो, आपा को मंजी पर बिठाओगे? खैर से शहरी पुत्र आए हैं, अंदर बैठक में चलो सारे, मासी ने टोका। ना ताजी ना, कितने अरसे बाद तो यूं देहड़े में बैठने का मौका मिल रहा है और आज तो मौसम भी अच्छा है। बस आपा यूं समझ लो तेरे आने की खुशी में मौसम अच्छा हुआ है, वरना तो कितने दिनों से सेंक ने मत मारी हुई थी और आज सुबह से तो हब्स भी दिमाग खराब कर रहा था। वैसे आपा, क्या शहर वाले तेरे घर में देहड़ा नहीं? हाँ हाँ, बेबे ने सर्द आह भरी। देहड़ा तो है, पर ना तो इतना खुला है, ना ही उसकी क्यारियों में रंग बिरंगे फूल हैं, ना ही पीपली और जामुन की ठंड छा है, ना ही ये कच्चा पक्का ठंडा फर्श है। मेरे देहड़े का पक्का सीमेंट का फर्श गर्मियों में तंदूर और सर्दियों में बर्फ की सिल बन जाता है। दीवारें इतनी ऊंची कि ना हवा अंदर आती है ना रोशनी। निक कुड़ियों, प्रोहिनों के लिए पानी, कोई शरबत लाओ। मासी की आवाज़ के साथ हमीद ने सर उठाया और तसव्वुर, शायद अब किचन से छेनू साहिबा या मिस पीनू बड़ी सी बाल्टी उठाए निकलेंगी, जिसमें वही जुओं वाला शरबत हाथों से घोला होगा और गदली सी बर्फ़ के बेढप टुकड़े तैर रहे होंगे। एल्यूमिनियम के टेढ़े मेढ़े गिलास लबालब भर के ज़बरदस्ती मुंह में दे दिए जाएंगे। लेकिन वो हैरान रह गया जब एक ज़रा साफ सुथरी सी खातून हाथ में ट्रे लेकर नमूदार हुई, जिस पर कोई दर्जन भर स्टील और शीशे के गिलास थे। स्टील के चमचपाते गिलास खासे बड़े साइज के थे। उनके पीछे ही एक मुलाजमा टाइप लड़की दूसरी ट्रे उठाए हुए थी, जिसमें 3 अदद जग और एक प्याला कुटी हुई बर्फ से भरा हुआ था। मैदे, ये तेरी बाजी छेनू है। तारुफ पर उसने मुअद्दबाना सलाम किया उन खातून को जो 12 बरस पहले वाली छेनू से खासी मुख्तलिफ नज़र आ रही थी। छेनू और वो तकरीबन हम उम्र थे, मगर अब शादी को 3 साल होने और 2 बच्चों की माँ होने के बाद वो सचमुच की बाजी नजर आने लगी थी और खासी मुहज्जिब और सुलझी हुई भी।
اس نے सबसे पूछकर उनका पसंदीदा मशरूब ग्लास में उंडेल कर पेश किया। पा हाशिम और बेबे को खूब झागो झाग मक्खन की सतह वाली नमकीन लस्सी, मासी और उनके दामाद यानी अपने मजाजी खुदा को बादाम का शरबत और हमीद और महमूद के लिए रूह अफ़ज़ा। आपा, लस्सी के बाद ये बादामों का शरबत ज़रूर चखना, मेरी पीनू ने आपो आप बनाया है, बड़ा स्वादी है। छीनू, भाइयों को भी दे। और छीनू ने हमीद का गिलास खाली होते ही शरबत बादाम से भर दिया। इसमें मगज़ भी डाले हैं, गर्मी के लिए अच्छे होते हैं ना। इस इत्तला पर हमीद को उबकाई आ गई। मगज़ गाय का या बकरे का? आख थू पुत्तर, वो गोश्त वाला मगज़ नहीं, ये 4 मगज़ मेवे होते हैं। बेबे ने मुफस्सल समझाया तो बात उसके मगज़ में उतरी। शरबत वाकई मज़ेदार था। वो 2 इकट्ठे गिलास चढ़ा गया। मिस पीनू की तारीफ़ करने की नीयत से इधर उधर देखा, मगर वहाँ मौजूद तीनों लड़कियों में से पीनू कौन है उसका अंदाज़ा न कर सका। उसकी नज़रें उन पर फिसलती देखकर पा हाशिम ने ज़ोर से खनखारना शुरू कर दिया, जिसको भांप कर मासी ने जल्दी से उन्हें चलता कर दिया। शाबाश भाई कुड़ियों, छत्ती छत्ती काम करो और अपने अपने घर को जाओ। फिर बेबे की तरफ मुतवज्जा हुई। ये घुड़मुही फाता माछन की पुत्री है। उन्होंने मुसलसल खीखी करती मैली सी लड़की की तरफ इशारा किया। बेबे ने बुरा सा मुंह बनाकर उसे मालकाना हुकूक के साथ देखा। और ये दोनों शुरलियाँ सिद्दीक़ा नाइन की लड़कियाँ हैं, पटाखे शुरलियाँ। इस वेले आसपास की सारी लड़कियां मेरी पीनू से पढ़ने आती हैं। फख्री अंदाज में दी गई इत्तला पर हमीद चौंका। एक बार फिर लड़कियों का जायजा लिया, जो कहीं से भी पढ़ने की नीयत से आई हुई नहीं लगती थी। महमूद ने टहोका दिया, पिंकी के बारे में पूछो। वो अनसुनी कर गया। उसने दोबारा ज्यादा शिद्दत से टहोका दिया। जवाबन हमीद ने घूरी डाली, कहीं ये मिस पीनू ही तो पिंकी नहीं? वो भी एक काइया था। हमीद की शर्मसार खामोशी से शय पाकर केदो मार का मुस्कुराहट के साथ सर हिला हिलाकर बड़बड़ाने लगा। हाँ भाई, जब डियर मॉम, बेबे और डैड अब्बा जी निकल सकते हैं तो पिंकी के लेवल के नीचे पीनू क्यों नहीं हो सकती? मेरे पुत्र, तुम आजकल क्या कर रहे हो? अब्बे के साथ दिहाड़ी लगाते हो या वखरा काम करते हो? मासी के सवाल पर उसे अच्छू लग गया। व्हाट आंटी, मैं और दिहाड़ी, वो भी अब्बे के साथ? ओह नो, इम्पॉसिबल। इतना पढ़ लिख के क्या मैं ये सब करूँगा? आफ्टर ऑल आई एम ग्रेजुएट। मासी मुंह खोले उसे देखती रही। पा हाशम ने फौरन पेशकश की, विट पड़ रहा है पेट में, फुक्की दूँ चूरन? नो थैंक यू अंकल, बड़े तकल्लुफ़ से इनकार किया। आपा, खुद पर काबू पाते हुए मासी ने बेबे को मुतवज्जा किया। ये जो तेरा पुत्र है ना, बिल्कुल ऐसी ही एक चीज़ आजकल मेरे घर आई हुई है। चल नी मुखल ना कर, ये तो वखरी टाइप है, ऐसा कोई दूसरा कैसे हो सकता है? पता नहीं बेबे ने तारीफ की थी या रब दिसों, मेरी मुरीद के वाली ननान भी परसों से आई हुई है, पूरा टब्बर लेकर। और उसकी जो निक्की दई है ना, बिल्कुल यही चीज़ है। ऐसे ही ना से चढ़ा चढ़ा के अंग्रेजी मारती है, माँ पियों को कुछ समझती ही नहीं, सारे पिंड से उसको बू आती है किधर वो नमूना? अपनी माँ के साथ बाहर निकली हुई है। वाओ, एक अजनबी हसीना से मुलाकात का भी इम्कान है। महमूद ने फिर उसके कान में सरगोशी की। खुद मैदा भी इस गायबाना जिक्र से मुतासिर हो गया था। ज़रूर मेरी तरह की कोई पढ़ी लिखी मुहज़्ज़िब लड़की होगी। राय कायम की गई, ढेर सारे नक कटों में नाक वाला नक्को ही कहलाएगा। बेचारी लड़की मेरी तरह नाकदरी का शिकार है। सलामा अलैकुम। धड़ से दरवाज़ा खुला। तूफ़ान मेल की तरह एक बेतहाशा फैली हुई खातून अंदर दाखिल हुई। मगरिब की नमाज के कुछ देर बाद ही रात का खाना लंबे से दस्तरखान पर चुन दिया गया था। हल्की हल्की बूंदाबांदी की वजह से लोग सहन से उठकर बरामदे में चले आए थे। बरामदे की चक्कियाँ उठा दी गई थी और फुहारों से भीगी ठंडी ठंडी हवा बगैर किसी रुकावट के अंदर तक आ रही थी। बूंदाबांदी तो चंद मिनट बाद रुक गई, मगर मौसम खुशगवार कर गई। अभी अंधेरा पूरी तरह फैला नहीं था कि खाने की तैयारी शुरू हो गई। हालांकि हमीद और महमूद दोनों 10 बजे से पहले रात का खाना नहीं खाते थे, लेकिन खाने का मना करने से चंद सेकंड पहले ही पेट में चूहों की रेस शुरू हो गई और वो बीबे बच्चों की तरह चुपचाप दस्तरखान पर आलती पालती मारकर बैठ गए। हमीद को शदीद भूख के अचानक गलबे के बावजूद डिनर से कुछ ज़्यादा तवक्कात नहीं थी। उसके ख्याल में गांव का अल मशहूर सरसों का साग और मक्के की रोटी होगी, स्वीट डिश में गुड़ वाले चावल, लेकिन सामने सलीके से सजे मुर्ग पुलाव, पालक गोश्त और शामी कबाब ने उसका जी खुश कर दिया। सलाद और रायते के लवाजमात भी हमरा थे।
کھانے کے بعد وہ لوگ برف میں لگے دسہری آم چوس رہے تھے جب ان خاتون کی آمد ہوئی۔ ہائے ہائے بھر جائی، اتنی بھی کیا بھوک پڑی تھی، پرونوں کا انتظار بھی نہیں کیا اور روٹی کھا لی۔ خالی پلیٹیں اور دونے دیکھ کر گشی پڑ گئی تھی اس پر۔ اس کی توجہ اب تک گھر کے افراد میں ہونے والی 3 رکن اضافے کی جانب نہیں گئی تھی۔ نہیں خورشید، ایسی بات نہیں، یہ میرے چاچے کی بیٹی اپنے پتروں کے ساتھ لاہور سے اتنا لمبا پینڈا سفر کر کے آئی ہے، تجھے اڑیگ کے ہی روٹی کھولی ہے۔ اچھا اچھا، پی کے آئے ہوئے ہیں؟ ماسی تاجہ کی نخریلی اور وزنی ننند نے آبرو اچکائے۔ ہائے آنٹی، ایک چہکتی آواز پر حمید نے بے ساختہ گردن موڑی۔ اورنج اور گہرے جامنی پرنٹ کا لان کا سوٹ کلف سے اکڑا ہوا تھا اور پستہ قد، فربا اندام، کٹے ہوئے اور بکھرے بالوں والی وہ سانولی سی لڑکی اپنے لباس سے کہیں زیادہ کلف زدہ لگ رہی تھی۔ آؤ پتر، بڑی دیر لگا دی۔ او گاڈ آنٹی، یو نو مائی موم۔ ایک پلیس پر سیٹ کر جائے تو انہیں اسٹینڈ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ گاڈ گاڈ کر کے انہیں اسٹینڈ کیا تو لیدر خراب ہو گیا۔ لیدر؟ پینو کے چھوٹے بھائی لالو نے سوال کیا، جو خیر سے اب 8ویں چڑھ گیا تھا۔ او یس، لیدر، آئی مین موسم۔ ہم آؤٹ ہو ہی رہے تھے کہ رین کی وجہ سے سٹاپ کرنا پڑا۔ آنٹی تاج، آج کیا ہے؟ واو، چکن پلاؤز، ساگ گوشت اینڈ شومی کبابز، ویری ٹیسٹی، ویری گڈ۔ کولڈ کولڈ مینگوز بھی ہیں، لیکن آنٹی اس طرح مینگوز میں نہیں ایٹ کر سکتی، مجھے کاٹ کر دیں۔ آفٹر آل آئی ایم ایف اے۔ لالی پاپ کی طرح آم چوستا حمید رک گیا۔ اینڈ آئی ایم اے گریجویٹ۔ پھر میں کیوں چوس کر کھا رہا ہوں، مجھے بھی کاٹ کر کھانا چاہیے۔ یہ خیال آتے ہی اس نے آم واپس پلیٹ میں رکھ دیا۔ کیا ہوا پتر، اور آم پولا کر دوں؟ ماسی کی ننند خالہ خورشید سے ملنے ملانے میں مصروف بیبے نے آفر کی۔ یہ کون ہے، ہمارا تعارف ہی نہیں کروایا؟ نارنجی اور جامنی شیڈ دیتے انگلش میڈیم حسینہ نے سرگوشی کرنے کی کوشش کی، جو ظاہر ہے ناکام رہی۔ یہ شکایت تو ہمیں کرنی چاہیے، محمود عرف مومی نے جواباً ایک اور ناکام کوشش کی۔ یہ دونوں تمہارے منڈے ہیں۔ خالہ خورشید نے نہ جانے کیوں مشکوک سی نظر سے مومی کو دیکھا۔ اپنے ہی سمجھ لو، ویسے یہ میدا ہے اور یہ میرے میدے کا لنگوٹیا۔ لفظ لنگوٹیا پر دونوں جی بھر کے بدمزہ ہوئے۔ حمید نے تو سخت برا مانتے ہوئے احتجاج بھی کیا۔ کیسا لنگوٹیا بیبے؟ یہ میرا کالج فیلو ہے اور میں کالج میں لنگوٹ پہن کر نہیں جاتا تھا۔ آپ کون سے کالج میں تھے؟ اسی کلف زدہ نے دلچسپی لی۔ ڈی ایس کالج لاہور سے گریجویشن کیا ہے۔ اس نے دانستہ دیال سنگھ کا نام نہیں لیا۔ اچھا، ویری گڈ۔ میں نے گورنمنٹ ڈگری کالج مرید کے سے ایف اے کا امتحان دیا ہے۔ ایک بار پھر لالو نے لقمہ دیا۔ میرا نیم میری ہے، آپ کا؟ حمید جنجوا، ویسے آپ مجھے ہومی کہہ سکتی ہیں، اور یہ میرا بیسٹ فرینڈ مومی۔ مومی، واو، مومی رانا، وہ چلائی۔ لا حول ولا۔ حمید اس موازنے پر برا سا منہ بنا کر رہ گیا۔ یہ تو رانا تنگا سے بھی گیا گزرا ہے۔ لے، یہ مومی کیا نام ہوا، موم بتی؟ جی، اصل نام تو میرا محمود ہے، محمود بٹ۔ محمود بٹ؟ بٹوں کا منڈا؟ لگتا تو نہیں تو۔ خالہ خورشید ابھی تک مشکوک تھی۔ بٹوں کے تو کٹے بھی چٹے ہوتے ہیں، ایسا کالا بٹ تو نہ دیکھا نہ سنا۔ ہاں، ادھر کامنکے میں میری ایک بہن بھی آئی گئی تھی، وہاں اس بندے کا ایک بیلی تھا، وہ بھی رچ کے کالا، اور کہتا تھا خود کو بٹ، جاوید بٹ۔ امیزنگ، مومی کے پاپا کا نام بھی جاوید بٹ ہی ہے، حمید نے اطلاع دی۔ اور ماں کا نام کنیزا وڈی دئی بوری والا میں بیائی گئی ہے، اور تم 6 بہن بھائی ہو، ہے نا؟ تبھی میں کہوں تیری شکل دیکھی دیکھی بھالی سی کیوں لگ رہی ہے۔ ابھی پچھلے سال تو کاموں کے گئی تھی گڈو کے عقیقے پہ، وہاں تیرا سارا ٹبر ہفتہ بھر پہلے سے ہی مفت کی روٹیاں توڑنے آیا ہوا تھا۔ تو اچھا بھلا مودا تھا، یہ مومی شومی کب سے ہو گیا؟ لیکن آنٹی، مومی کے پاپا تو بہت مصروف آدمی ہیں، اپنا سارا کام دھندا چھوڑ کر کام ان کے اتنے دن کیسے رہنے جا سکتے ہیں؟ مودا دسہری آم اپنے بھاڑ سے منہ میں ٹھونس کر چسنا بھول گیا۔ دفعہ کام دھندا، وہ جدھر جاتا اپنا کام ساتھ اٹھائے پھرتا ہے۔ 6 شیشیاں تو ہوتی ہیں، چھنکا ہی پھرتا ہے، تجھے پتا نہیں؟ مالشیا ہے، چمپی کرتا ہے لوگوں کی۔ اوہ او او او، حمید معاملے کی تہ میں پہنچ گیا۔
हाँ जी, बताया था मोदी ने कि उसके पापा लोगों की थकान, परेशानी और दुख दर्द का इलाज करते हैं। जो उनके पास आता है वो हल्का फुल्का होकर वापस जाता है। और मोदी सुना, पता चला है तेरी माँ कनीज़ा ने शहर में विचोलन रिश्ते कराने वाली का काम शुरू कर दिया है। हाँ जी, यही बताया था कि वो लोगों के मसले मसाइल हल कराती हैं। पिंड में तो सारी हयाती लोगों की तलाक़ें ही करवाती रही। खाला ने मुतासिर हुए बगैर हाथ हिलाकर मज़ीद गौहर अफ़शानी की। ऐसी बात नहीं आंटी, एक्चुअली गाँव में उनके टैलेंट को उभरने का मौका ही नहीं मिल सका। है ना मोदे? हामिद ने भोलपन से पलकें झपकाते हुए उससे पूछा। जवाबन वो पक्का मुँह करके बोला, 100% राइट मैदे। ऊपर वाले दोनों कमरों में मर्दाना मेहमानों के ठहरने का इंतज़ाम था। एक में तो छेनू बाजी के शौहर और आंटी खुर्शीद के सरताज थे और दूसरे में मोदा और मैदा यानी हमीद और महमूद। दोनों कमरों के आगे खुला बरामदा था, छत भी थी और साइड की दीवार भी मगर सामने खुला रखा गया था, जिसकी वजह से बड़े से सहन से आती ठंडी हवा ने सारा बरामदा एयर कंडीशन कर दिया था। छीनू बाजी के शौहर मोहसिन भाई ने तजवीज़ पेश की, क्यों न बिस्तर बरामदे में बिछा लिए जाएं। मैं तो पिछले 2 दिन से छत पर ही चारपाई डालकर सो रहा हूँ। आज मौसम ज़रा अब्र आलूद है, इसलिए खुले आसमान के नीचे सोना ठीक नहीं। बारिश ना हुई तो ओस बदन अकड़ा देगी, लेकिन कमरे में भी हबस सोने नहीं देगा। चलो बरामदे में पलंग घसीट लेते हैं। उन्होंने ही खुद ही लपक झपक बड़े बड़े रंगीन पायों वाले नवाड़ी पलंग घसीट कर बरामदे में लाने शुरू कर दिए। लो जी, विखरा रिवाज देखा। आंटी खुर्शीद के हम मिजाज मियाँ ने ऊपर आते ही इस कार्रवाई को तनकीदी नज़रों से देखते हुए जुमला उछाला। जुआई सुहर घर आके कमियों वाले काम कर रहा है। कमियों वाले काम? फूफा जी, अपने काम अपने हाथ से करने में क्या बुराई है? और मैं इस घर का दामाद नहीं, बेटा हूँ। ये सिर्फ मेरा ससुराल नहीं, ताए का घर भी है। ये क्यों भूलते हैं आप? उन्होंने मतानत से कहा। ओ छोड़ो जी, ये आजकल के लड़के ज़रा पढ़ लिख जाएं तो सारे रिवाज और रीति ही भुला देते हैं। तो ज़माने से अनोखा तो नहीं। हमारी सारी बरादरी में ही अंदर अंदर ही रिश्ते तय होते हैं। तेरा सोहरा यानी मेरा साला मेरी माँ सीधा पुत्र है, लेकिन मैंने उन्हें हमेशा साला ही समझा है। सोहरों को अपना आप दिखाना चाहिए, ये जवाइयों का हक होता है। उनकी अपनी मंतिक थी। मोहसिन भाई ने मज़ीद बहस में वक्त ज़ाय करने के बजाय हंस के टाला। अलबत्ता हमीद उनकी सादगी, मतानत और रोशन ख़याली से मुतासिर हो गया। साथ ही साथ उसे अपनी ढिठाई पर शर्म भी महसूस हुई। वो अकेले ही इतने बड़े बड़े भारी भारी पलंग घसीट रहे थे, जबकि वो और महमूद बेमकसद बनेरे से लगे इधर उधर ताड़ रहे थे। उसने फ़ौरन आगे बढ़कर उनकी मदद की। वो मशकूर निगाहों से उसे देखने लगे। पलंग बिछाने के बाद वो पेडल स्टील फैन सेट करने लगे, जबकि वो मनोवजनी सिरहाने और चिट्टी दूध चादरें बिछाने लगा, जो पलंग इधर उधर करने की वजह से ख़राब हो गई थी। चादरों के किनारे पर कढ़ाई की बेलें थी और वो तकिए, जिनके अंदर खुदा जाने क्या भरा हुआ था, मुख्तलिफ कलिमात और मिसरियात से सजी हुई थी। वो पढ़ने लगा। फूफा जी या ताया जी या चाचा जी जो भी थे, उनके हिस्से में आए तकिए पर निंदिया आजा री आजा कुनंदा था। मोहसिन भाई के तकिए पर हल्के गुलाबी धागे से शब खैर लिखा था, जिसके नुक्ते फूलों की शक्ल में काढ़े गए थे। उसने अपना तकिया दिखा। सिरहाने मीर के आहिस्ता बोलो, ये लिखा हुआ था। क्या देख रहे हो? मोहसिन भाई ने मुस्कुराकर पूछा। ये हमारी ज़ौजा मोहतरमा की कारगुजारी है। ऐसे ही लातादाद शाहकार वो जहेज़ में भी लेकर आई है और शायद मैके में अपनी याद के तौर पर ये चंद एक नमूने छोड़ गई हैं। और हाँ, अपने दोस्त को यहाँ बुला लो। आसपास के कई घराने खुली छत, सहन या बरसातियों में सो रहे हैं। इस तरह ताक झाक से बेपर्दगी होती है। रात को भी उनसे देर तक गपशप रही और हमीद को ये जानकर खुशगवार हैरत हुई कि मोहसिन भाई यूनिवर्सिटी से ज़राअत की तालीम हासिल कर चुके हैं और आजकल नारवाल में अपनी ज़मीनों को अपनी तालीम व हुनर से फैज़याब कर रहे हैं। तालीम कोई भी हो, उसका फ़ायदा उठाना चाहिए, बल्कि मैं तो कहता हूँ उसका फ़ायदा दूसरों को पहुँचाना चाहिए। मैं डॉक्टर भी बन सकता था, कहीं किसी महकमे में भी नौकरी कर सकता था, उससे भी किसी न किसी को फ़ायदा ही होता। लेकिन मैंने सोचा मेरी ज़ात पर सबसे ज़्यादा हक मेरे माँ बाप का है। जब उनको ही मेरी ज़ात से कोई सुख नहीं पहुँचे तो ऐसी तालीम का क्या फ़ायदा। मेरे वाले टिपिकल ज़मींदार हैं और उन्होंने अपनी ज़मीन को जी जान से सींचा है।
اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ میں ان کی اکلوتی اولاد نرینہ ہوں۔ اگر شہر میں کسی اور کام دھندے میں لگ گیا تو وہ اس عمر میں کب تک یہ ذمہ داری اٹھا سکیں گے؟ زمینیں بیچنے کا تصور بھی ان کے لیے جان لیوا ہو سکتا ہے۔ اسی لیے میں نے اپنی تعلیم کا رخ زراعت کی طرف موڑا۔ آج میری زمینیں پہلے کی بنسبت 3 گنا منافع دے رہی ہیں، اور میرے والد صرف منافع کی وجہ سے نہیں بلکہ اس وجہ سے خوش ہیں کہ میں نے ان کی روایت کو زندہ رکھا۔ اور چھینو باجی سے شادی؟ میرا مطلب ہے کہ اتنے تعلیم یافتہ ہو کر آپ نے کیسے ایک ان پڑھ؟ میرے کہنے کا مقصد… ہاں، میں سمجھ رہا ہوں تم کہنا کیا چاہتے ہو۔ شہناز میری تایا کی بیٹی ہے، اور ہمارے یہاں اپنے ہی اپنوں کا بوجھ بانٹتے ہیں۔ یہ کوئی ایسی لازمی شرط تو نہیں کہ خاندان سے باہر بھی رشتہ ہو جایا کرتے ہیں۔ کبھی کبھی کوئی مسئلہ اگر درپیش نہ ہو تو بلا وجہ انکار نہیں کیا جاتا۔ شہناز بالکل ان پڑھ نہیں ہے، اس نے مڈل کیا ہے۔ آگے نہ پڑھنے کی یہ وجہ نہیں کہ وہ پڑھنا نہیں چاہتی تھی یا پڑھ نہیں سکتی تھی۔ تب یہاں لڑکیوں کا کوئی ہائی اسکول نہیں تھا۔ اس کی شادی ہوئی تو اس کی چھوٹی بہن 10ویں میں تھی، کیونکہ تب تک ہائی اسکول بن چکا تھا۔ لیکن دیکھو، اس نے میٹرک کرنے کے بعد اس لیے پڑھائی ترک نہیں کی کہ یہاں پر گرلز کالج نہیں، پرائیویٹ ایف اے کیا اور اب فیصل آباد کے گرلز کالج سے بی اے کر رہی ہے۔ روز ٹرین میں جاتی ہے، آتی ہے، لیکن پڑھ رہی ہے۔ پھر میں نا امید کیوں ہوتا؟ تائی امی بالکل نہیں پڑھی، لیکن بیٹی بی اے تک پہنچ گئی۔ میری بیوی مڈل تک پڑھی ہوئی ہے، میری بیٹی پھر کیوں نہیں ڈاکٹر یا انجینئر کی تعلیم حاصل کر سکتی ہے؟ حمید کے لیے انکشاف تھا کہ مس پینو کالج جاتی ہیں۔ وہ تو بیبے کے بیان کی روشنی میں اسے 8ویں فیل ہی سمجھتا رہا۔ غالباً بیبے کی معلومات پینو اور چھینو کے بارے میں ذرا مکس ہو گئی تھی۔ ربا سونیا می وسا سبا دی کوٹھی دبا۔ دیسی گھی سے تربتر ورکی پراٹھے، سوجی کا خوشبودار حلوہ، آلو انڈے کی بھجیا اور میٹھی لسی کے بھاری ناشتے سے خوب سیر ہونے کے بعد وہ دودھ پتی کا مگ ہاتھ میں لے کر صحن میں ٹہل رہا تھا۔ ناشتہ ٹھوس تو لیا تھا، مگر اب طبیعت کی گرانی کسی ایک جگہ ٹک کر بیٹھنے نہیں دے رہی تھی۔ دودھ پتی کی پہلی چسکی لیتے ہی الائچی کے بھرپور مہک اور ذائقہ اسے بے اختیار چائے بنانے والے ہاتھوں کو دعائیں دینے پر مجبور ہو گیا۔ اس وقت ایسی ہی کسی ہاضم چیز کی اشد ضرورت تھی۔ وہ مگ ہاتھ میں لیے اوپر جانے کو تھا جب مدھم سروں میں گنگنانے کی آواز نے اسے چونکا دیا۔ اس نے پلٹ کر دیکھا اور دھیرے دھیرے اس جانب بڑھنا شروع کیا جہاں سے بڑے شد و مد کے ساتھ می برسانے اور دانے ڈالنے کی دعائیں کی جا رہی تھی۔ ہلکے نیلے کاٹن کے شلوار قمیص میں ملبوس، سفید ململ کا دوپٹہ سر پر اوڑھے، جس کے چاروں جانب نیلے کریشے کی بیل تھی، وہ جو بھی تھی بلا شبہ مسحور کن آواز کی مالک تھی۔ کون ہو سکتی ہے وہ؟ مس پینو تو غالباً مجھ سے پردہ کر رہی ہیں، یا پھر شاید ان سے پردہ کرایا جا رہا ہو، اسی لیے وہ تو نہیں ہو سکتی۔ مس میری کے نہ تو بال اتنے سیاہ ہے اور نہ ریشمی ہے، نہ ہی قد و قامت اتنی موزوں اور مناسب ہے۔ یہ سادہ انداز، یہ مدھر سروں والی آواز، یہ سبک ہاتھ پیر، مس میری کے تو ہو ہی نہیں سکتے۔ اس نے لامبی انگلیوں والے بغیر کسی موزوں آرائش والے ہاتھ اور گول گول کبوتر کے رنگ والی ایڑیوں کو دیکھ کے سوچا، باجی چھینو یا پھر کل والی شلیوں میں سے کوئی ایک؟ وہ ہنوز رخ موڑے موتیے کی کلیاں چن چن کر مٹی کے پیالے میں بھر رہی تھی۔ اپنا کام مکمل کر کے جیسے ہی اس نے رخ پھیرا تو سامنے حمید کو دیکھ کر چونک گئی۔ ہلکی ہلکی نمی لیے بالوں پر سے سفید دوپٹہ ذرا سا سرک گیا۔ اس نے ایک کان کے پیچھے پلو اڑستے ہوئے سلام جھاڑا۔ حمید حیرت زدہ سا اس دھلے دھلے معطر و مصفا چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ جب تک وہ حواسوں میں آ کے سلام کا جواب دینے کے قابل ہوتا وہ واپس لوٹ گئی تھی۔ پینو نی پینو، تیری ماسی کو تیرے ہاتھ کی الائچی والی دودھ پتی بڑی پسند آئی ہے، ایک کپ اور بنا کر لا۔ جی اچھا اماں جان۔ وہ کچن کے اندر گھس گئی۔ پینو، اور یہ سرپرائزنگ، امیزنگ، بیبی کی چوائس اتنی فنٹیسٹک ہو سکتی ہے، اس کا تو اندازہ بھی مجھے نہیں تھا۔ خیر، بیبے کا بھی کیا کنٹریبیوشن، میری لک ہی گڈ لک ہے، اتنا تو میں ڈیزرو کرتا ہوں، آفٹر آل آئی ایم گریجویٹ۔ مینو باجی، میری نے کچن میں جھانکا، اب جانتی ہے کہ میں ملک پتی ڈرنک نہیں کرتی، مجھے اب ذرا اسٹرانگ ٹی بنا کر دیں اور شوگر بھی کم ڈالیں، اونلی 3 اسپون۔ لاڈ سے فرمائش کی گئی۔ نک کڑیے شرم دگھٹا، کبھی خود بھی ہاتھ پیر ہلا لیا کر، اس کی والدہ محترمہ نے فلمی انٹری دی۔ تیرے سے 2 سال چھوٹی پینو اپنے سارے کام کاج میں ہوشیار ہے، سلائی کڑھائی پکانا سجانا، پڑھتی بھی ہے، تیرے نخرے کم نہیں ہوتے۔ اوہ پلیز موم، وہ پیر پٹک کر رہ گئی۔
کہاں تو وہ ابھی اتنے ننھے پن سے اسے باجی پکار رہی تھی، اور کہاں اس کی منہ پھٹ اور خطرناک حد تک صاف گو موم نے اس کی 2 سال کی بڑائی کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ نی مشتری عقل نو ہتھ پا، یہ فیشن کام نہیں آتے، جاج فدا دیتی ہے۔ پلیز موم، مشتری نہ کہا کرے، میری ہے میرا نام۔ حمید کی ہنسی چھوٹ گئی۔ میری مشتری؟ اس نے بمشکل اپنے کہہ کا گلا گھونٹا۔ اچانک اسے لگا جیسے اس پر نہیں وہ خود پر ہنس رہا ہے۔ حمید ہومی میدا شرمسار سا ہو کر وہ محسن بھائی جان کے پیچھے چل پڑا، جو اپنے تایا جان پا ہاشم کی خصوصی دعوت پر ان کے فصلوں کا جائزہ لینے آئے تھے، جو پچھلے سال کی بنسبت کم زرخیزی دے رہی تھی۔ ان کے ساتھ سارا دن فصلوں کھیتوں پر گزار کے کئی ایک قابل کاشتکاروں سے مل کر اسے اندازہ ہوا کہ بہت سے محسن بھائی جان اپنی تعلیم سے اپنی دھرتی کی گود ہری کیے ہوئے تھے۔ بہت سے چٹے ان پڑھ گنوار کسان اسے اپنی بنسبت کہیں زیادہ باعلم لگے۔ کم از کم وہ کچھ تو جانتے تھے، بیجوں کے بارے میں ہی صحیح، چاہے کیڑے مار ادویات کے بارے میں ہی صحیح، مگر کسی چیز کا علم تو رکھتے تھے۔ اور میں کیا ہوں؟ مجھے کیا آتا ہے؟ کیا جانتا ہوں میں؟ یہ میرا اصل ہے۔ میرے دادا پردادا سبزیاں اگاتے رہے، میرے باپ نے ساری عمر سبزیاں بیچی، اور میں اتنا بھی نہیں جانتا تھا کہ تورئی بیل پر لگتی ہے اور آلو کے درخت نہیں ہوتے بلکہ زمین کے اندر اگتے ہیں۔ دھان کو کب، کیسے اور کتنا پانی دیتے ہیں یہ بھی نہیں جانتا۔ ہمیشہ خود کو گریجویٹ کہہ کر داد دیتا رہا، لیکن میری گریجویشن نے کسی کو کوئی کیا فائدہ پہنچایا؟ کسی کو چھوڑو، مجھے کیا فائدہ پہنچایا؟ اسلامیات اور ہسٹری جیسے آسان مضامین کے رٹے لگا کر اور کمپارٹس لے کر میں نے BA تو کر لیا، مگر اسلامیات؟ کیا مجھے 6 کلمے بھی برے آتے ہیں؟ کیا اسلامیات کی کتابیں اتنے سالوں پڑھنے کے بعد بھی میں نے جمعہ کی نماز بغیر بیبے کی ڈانٹ کے پڑھی ہے؟ باقی نمازیں تو خیر، اور ہسٹری، بوٹیاں اور رٹے دونوں امتحانی مرکز سے باہر آنے کے بعد وہیں چھوڑ آیا کرتا تھا۔ مجھے تو اپنے خاندان کی ہسٹری نہیں یاد، مغلیہ عباسیہ خاندان کی ہسٹری کہاں سے یاد رہتی؟ اس ڈگری کے بغیر میں کیا ہوتا؟ اس کے ساتھ بھی میں کچھ نہیں ہوں، اور اس میں قصور ڈگری کا نہیں، میرا ہے، میرا، جس نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا، ہمیشہ کلرکی پر لعنت بھیج کر افسری اور کمشنری کے خواب دیکھتا رہا۔ کیا کلرک انسان نہیں ہوتے؟ کیا سبزی فروش حق حلال کا نہیں کماتے؟ کیا کوئی پیشہ باعزت نہیں ہے؟ کیوں نہیں؟ جس کام سے 4 لوگوں کے حلق میں نوالا اترتا ہو، باعزت کیسے نہیں ہو سکتا؟ پھر پھٹی ایڑیوں والے، سنگلاخ ہتھیلیوں والے محنت کش کسان، منہ اندھیری ننگے پیر دھان کو پانی لگانے والے، زہریلے سانپوں کے ڈنک کھاتے ہیں، کڑاکے کی سردیوں میں پسلیاں جماتے ہیں، تپتی آگ سی دوپہر میں ننگے بدن ہل جوتتے ہیں۔ میں تو شاید ان کے مقام تک بھی نہیں پہنچ سکتا۔ ان کی قدر تو پا ہاشم اور محسن بھائی جیسے لوگ ہی جان سکتے ہیں۔ کبھی وہ ایسے لوگوں میں اٹھا بیٹھا ہی نہیں تھا۔ ابا تھا تو اپنے کام سے کام رکھنے والا، گھر آ کر تمباکو والے حقے کے کش لگا کر سارے دن کی تھکن اتارتا اور بے سوچ سو جاتا۔ بیٹے کے اطوار و تعلیم کے آگے احساس کمتری اور مرعوبیت کا شکار ہو کر اس نے کبھی اسے سمجھانے بجھانے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی۔ اس کے خیال میں بیٹے کو اتنی تعلیم دلا دی، اب اسے سمجھانا کیا، خود ہی سمجھ والا ہو گیا ہے۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ تعلیم کے ساتھ تربیت لازم و ملزوم رہی ہے ہمیشہ۔ بیبے کے 2 کام تھے، بے تحاشا لاڑ اور اندھادھند پھٹکار۔ دونوں فرائض وہ اپنے موڈ کے مطابق انجام دیتی، اور خاصی دل جمعی کے ساتھ، مگر یہ دونوں حمید کے کسی کام نہ آ سکے، بلکہ اس کی شخصیت میں اور بگاڑ لانے کا سبب بنے۔ لاڑ نے اسے خود سر، خود پسند اور کم عقل بنا ڈالا، اور پھٹکار نے ڈھیٹ، بے غیرت اور خود غرض۔ آج شاید پہلی بار اس کی آنکھیں کھلی تھی، مختلف لوگوں، مختلف خیالات سے آگہی ہوئی تھی۔ محمود بھٹ کے بھی ایسے ہی تاثرات تھے۔ ایک دوسرے کی حقیقت عیاں ہو جانے کی خیفت نے دونوں کو ذرا کھینچا سا کیا ہوا تھا، مگر اب جب اپنے ہونے کی شرم نہ رہی تو کھینچاؤ بھی دور ہو گیا۔ دونوں ہی ایک دوسرے سے بالکل مختلف پس منظر سے ہونے والی وجہ سے خود کو اسکول اور کالج کے ماحول میں ایڈجسٹ نہیں کر پائے تھے۔ امیر، ماڈرن اور ایجوکیٹڈ فیملی سے تعلق رکھنے والے کلاس ویلیوز کے سامنے خود کو سبکی سے بچانے کے لیے دونوں خود پر ملمہ چڑھاتے گئے۔ یہ ان کی کم عمری اور کم فہمی کا دور کا واقعہ تھا، اور باشعور ہونے کے بعد بھی وہ خود فریبی کی اس لت سے چھٹکارا نہ پا سکے تھے۔ شاید اس کی وجہ وہی ماحول تھا جہاں وہ مس فٹ تھے، مگر فٹ ہونے کی کوشش میں ہلکان ہو رہے تھے، اور آج اس لت سے ناگواری محسوس ہو رہی تھی۔
تو اس کی وجہ یہ خالص اور بے لوث ماحول تھا جہاں کے لوگ انہیں دل سے اپنا جان رہے تھے، قدر کر رہے تھے، اور انہیں شرمندگی ہو رہی تھی کہ ایسا تو کچھ بھی نہیں تھا ان میں جس کی وجہ سے وہ اتنے احترام کے مستحق سمجھے جا رہے تھے۔ آؤ بھائی، روٹی ٹھنڈی ہو رہی ہے، بسم اللہ کرو۔ پا ہاشم کی آواز پر وہ اپنے خیالات کے بھنور سے نکلا۔ دن کا 1:30 بج رہا تھا۔ 12 بجے کے قریب پا صدیق نے اپنے ڈیرے پر ٹھنڈے ٹھار تربوز سے تواضع کی تھی، مگر چلچلاتی دھوپ نے جسم کا سارا پانی مساموں کے راستے باہر نکال کر پھر سے تکان اور بھوک کو غالب کر دیا تھا۔ پیپل کے چوڑے پتوں اور دور تک پھیلی ہوئی شاخ در شاخ چھت والے درختوں کی گھنی چھاؤں کے نیچے چارپائیاں بچھی تھیں۔ لسی سے بھرے مٹکے، دہی کے کٹورے، مسالے لگے کھیرے، بیسن کی تندوری روٹیاں، لسوڑے کا اچار اور بیگن کا بھرتا دوپہر کے کھانے کے لوازمات تھے۔ خوب پیٹ بھر کے کھاتے ہوئے اسے یاد بھی نہیں رہا کہ چند گھنٹے قبل وہ ٹھوس ٹھوس کر ناشتہ کرنے پر خود کو 100 سلواتیں سنا رہا تھا۔ ہائے ہائے بھائی جان، یہ کیا؟ کمو مسلم نے اسے شیمپو کی بوتل، تولیہ اور صابن اٹھا کے غسل خانے کی طرف جاتے دیکھا تو ایک ہاتھ کمر بلکہ کمرہ پر اور دوسرا ہاتھ بڑے اسٹائل سے اپنے پھاوڑا نما دانتوں پر رکھ کر حیرت سے پوچھا۔ یہاں سے وہاں تک ہاتھ پیر چھوڑ کر بیٹھی ناک پھولے ہوئے گالوں سے مزید جگہ کے حصول کے لیے نبض آزما تھی۔ یہ شیمپو ہے؟ تم کیا اسے کڑھی سمجھ رہی ہو؟ نا جی، اتنا تو مجھے بھی پتہ ہے یہ شیمپو ہے، پر یہ آپ لگاؤ گے؟ تجھ سے تو مرد ہو جی، مرد ہو کے شیمپو صابن لگاؤ گے؟ کھی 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 کھی، یہ تو زنانیوں کے استعمال کی چیزیں ہیں۔ وہ چڑ گیا۔ پاس سے گنڈیریا چوستی گزرتی ماسی خورشیدن کے کان کھڑے ہو گئے۔ ہائے میں مر جاواں، یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ شرم دا گھاٹا، کڑیوں کے ساتھ زنانہ استعمال کی چیزوں کی باتیں ہو رہی ہیں۔ نبھر جائی، سنتی ہو تیرے پیکے سے آیا منڈا کیا بے شرمی دکھا رہا ہے؟ لا حول ولا قوت۔ وہ سٹ پٹا کر کمو مسلم کو دیکھنے لگا جو بے فکری سے سر کھجاتی جھاڑو پھیرنے لگی تھی۔ واٹ موم، کیوں بغیر وجہ کے کرائے کرنے لگتی ہو؟ یہ کمو ایڈیٹ شیمپو کے بارے میں کہہ رہی تھی کہ یہ صرف لیڈیز کے لیے ہوتا ہے، جینٹس کے لیے نہیں۔ مشتری عرف میری نے بروقت امداد کمک پہنچائی۔ وہ چہرے پر کوئی ماسک لگائے ہوئے اندر سے نمودار ہوئی تھی۔ دفعہ دور، یہ گاڑی جاگ بھی کوئی سر صاف کرتی ہے؟ بندہ ہو چاہے زنانی، ایسی الٹی چیزیں نہیں لگانی چاہیے۔ جو بات کھٹی لسی سے سر دھونے میں ہے وہ صابنوں میں کہاں؟ انہوں نے صلاح دی، پھر دختر نیک اختر کو دیکھ کر ہڑبڑا گئی۔ لعنتیے، یہ چکڑ کیوں منہ پہ تھوپ لیا ہے؟ موم، یہ ماسک ہے ماسک، اور کتنا ماسک چڑھائے گی؟ کھا کھا کر اور بیٹھ بیٹھ کر دینا ماسک ہی تو چڑھتا جا رہا ہے تجھ پر، مجھ بنتی جا رہی ہے۔ ایک بار پھر صاف گوئی کا مظاہرہ کیا گیا جس پر مشتری نے وقت آیا۔ بیبے کی سخت وارننگ سے ڈر کر یا پھر پا ہاشم کی چھترول اور گاؤں کے کتوں کے خوف سے وہ اپنی نکروں کے کلیکشن تو ساتھ نہیں لایا، لیکن آج 2 دن تک مسلسل شلوار قمیص میں ملبوس رہ رہ کر جب اسے اپنا آپ بے ڈول اور بے مہار سا محسوس ہونے لگا تو اس نے بیگ میں سب سے نیچے رکھا کاٹن کا کلرفل ٹراؤزر اور ٹی شرٹ نکالی جو 1000 ریڑھیوں پر سے چھان پھٹک کے بعد منتخب کی گئی تھی۔ نہا دھو کر جب وہ گہرے فیروزی رنگ کے ٹراؤزر جس پر آتشی گلابی بڑے بڑے پھول بنے تھے اور گلابی اور سفید لائننگ والی شرٹ پہن کے تولیے سے بال رگڑتا باہر نکلا تو سرخ اینٹوں والے صحن کو جھاڑو اور پانی کے پائپ کی مدد سے دھوتی کمو مسلم نے ایک فلک شگاف قہقہا لگایا۔ باؤ، تسی تو بالکل بڈھی میم لگ رہے ہو۔ اور باؤ نے بڈھی میم سے گبرو جوان بننے میں فقط چند سیکنڈ لگائے۔ ذرا سی دیر میں وہ پھر سے لٹھے کے کڑکڑاتے کلف زدہ شلوار کرتے میں ملبوس تھا۔ مس پروین، کیا ایک کپ چائے مل سکتی ہے؟ اسے اتنا اندازہ تو ہو گیا تھا کہ پینو نہ تو اسے پردہ کر رہی ہے نہ ہی اس کا باقاعدہ پردہ کرایا جا رہا ہے، بلکہ اس کا کم کم حمید کے سامنے آنا صرف اس کی محتاط اور سنجیدہ طبیعت کی وجہ سے تھا، اور کچھ اس کی مصروفیات بھی اسے الجھائے رکھتی تھی۔ گرمیوں کی تعطیلات کی وجہ سے کالج تو بند تھا، لیکن گھر میں 3 مختلف جگہ سے آئے ہوئے مہمانوں کی وجہ سے گھرداری کا زور تھا۔ دوپہر کے بعد گاؤں کی لڑکیاں اپنی اپنی کتابیں اٹھائے اس کے پاس پڑھنے آتی، بعض لڑکیاں سلائی اور کڑھائی سیکھنے بھی آتی تھیں۔ جو وقت بچتا وہ اس کی اپنی پڑھائی کے لیے مختص تھا۔ اس وقت بھی جب لڑکیوں کے پڑھ کے جانے کے بعد پینو نے حسب معمول کچن کا رخ کیا تو وہ پیچھے پیچھے ہی چلا آیا اور چائے کی فرمائش کی، لیکن وہ سر کان لپیٹے ابلے آلو کاٹنے میں لگی ہوئی تھی۔
اس نے پھر سے دہرایا، مس پروین، میں آپ سے مخاطب ہوں، میرا نام پروین نہیں ہے۔ تو پھر؟ پینو، میرا مطلب ہے کہ چلیں پینو ہی صحیح، لیکن نک نیم بہرحال نک نیم ہوتا ہے، اصل نام سے پکارے جانے پر آپ کو اعتراض کیوں ہے؟ کوئی اعتراض نہیں، مگر پروین میرا اصلی نام نہیں ہے، میرا نام پروین ناز بانو ہے۔ اس نے آلوؤں والا برتن پرے سرکایا اور چوکی پر بیٹھے بیٹھے ہی رخ پھیر کر نیچے لگے نلکے سے ہاتھ دھونے لگی۔ پری ناز بانو، وہ حیرت سے دہرانے لگا۔ کس نے رکھا تھا؟ ملانی جی نے، باجی کے نام شہناز کی مناسبت سے پری ناز رکھ دیا۔ اب اس نے سل پر امبی کو کوٹنا شروع کر دیا۔ خیر، پری ناز نام رکھنے کے لیے صرف اتنی سی مناسبت کافی نہیں تھی، اور بھی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ اس نے پھر سے تفصیلی جائزہ لیا۔ کالی سوتی شلوار میں سبک سے پیروں کی سفیدی نمایاں ہو رہی تھی، اور سیاہ 2 پٹی کی چپل کومل سی انگلیوں کو اور بھی حسین بنا رہی تھی۔ مسالہ کوٹنے والے ڈنڈے پر سختی سے رکھے ہاتھوں کی سادگی غضب ڈھا رہی تھی۔ انگلیوں کی پورے سفید پڑ رہی تھی اور ہتھیلیاں گلابی ہو رہی تھی۔ اس کے وجود کی آدھی سے زیادہ خوبصورتی اس کے ہاتھ پیروں میں تھی۔ انگوری سبز اور کالے پرنٹ کے قمیض دوپٹے میں اس کا تپش سے تمتماتا چہرہ بے حد دلکش نظر آ رہا تھا۔ دوپٹے کی چھاؤں سے ڈھکی پیشانی پر پسینے کی ننھی ننھی بوندیں، کھڑی مغرور ناک میں چاندی کی کیل اور سختی سے بھینچے شگوفہ سے گلابی لب، وہ پورے انہماک سے چٹنی پیسنے میں مصروف تھی۔ ڈنڈا ایک طرف رکھ کر اس نے چائے کا پانی چڑھایا اور جتانے والی نظروں سے اسے دیکھا۔ چائے ابھی بن جاتی ہے، غالباً کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اپنی راہ لو، چائے پہنچ جائے گی، لیکن وہ بھلا ایسے حسین نظارے کو چھوڑ کر اندر ماسیوں کی میٹنگ میں کس لیے جاتا؟ پری ناز نے کٹوری پر چٹنی الٹائی اور بے ساختہ انگلی چوستے ہوئے زور سے آنکھیں میچ کے ایک کھٹ میٹھا سا چٹخارا لیا تو مسکراہٹ حمید کے لبوں پر کھٹے آموں کے کنوارے ذائقے کی طرح پھیل گئی۔ آج گاون ہے، جانا تو پڑے گا، ماسی تاجا نے پرسوچ انداز میں سر ہلایا۔ وہ اور محمود ابھی ابھی محسن بھائی کے ساتھ اندر داخل ہوئے تھے، جہاں ایک گمبھیر مسئلہ زیر بحث تھا۔ پینو، چھینو، میری اور کمس مثلاً سر نیوڑائے بیٹھی تھی۔ ماسی خورشید شادو نائن سے پیر دبوا رہی تھی اور ساتھ ساتھ بڑے سر میں ہائے ہائے بھی کیے جا رہی تھی۔ بیبے اس سے ذرا فاصلے پر بیٹھی پکے ہوئے جامن کھاتی کینہ توز نظروں سے اپنی بہن کی خرانٹ ننند کی مکاری ملاحظہ فرما رہی تھی۔ خیر تو ہے؟ بھائی جان نے پوچھا۔ ہاں خیر ہی ہے، گاؤن کا صدا بلاوا آیا ہے، ادھر خورشید کے گوڈ گٹے درد کر رہے ہیں، کڑیوں کے ساتھ کون جائے گا؟ تم بھی خیر سے اپنے تاؤ کے ساتھ لاہور کی منڈی جا رہے ہو؟ تو کوئی بات نہیں، حمید ہے، اس کا دوست محمود ہے، یہ ساتھ چلے جائیں گے، بلکہ ذرا رونق میلہ بھی دیکھ لیں گے۔ انہوں نے تجویز پیش کی جسے حمید نے رد کر دیا۔ لیکن بھائی جان، میں اپنے ساتھ گاؤن وغیرہ تو لایا نہیں، یہ 2-4 شلوار سوٹ ہیں یا پھر ایک جینس، ویسے بھی اتنی گرمی میں نائٹ گاؤن۔ او یار، یہ گاؤن وہ والا نہیں، وہ ہنسنے لگے۔ پری ناز اور مشتری بھی ہنسی چھپاتی ایک دوسرے پر گرنے لگی۔ ڈھولک کی رسم کو گاؤن کہتے ہیں۔ پٹواری صاحب کی بڑی بیٹی کی اگلے جمعے کو شادی ہے، آج سے ڈھولک رکھی جا رہی ہے۔ ہاں تو اچھا ہے، یہ بھی پنڈ کی رسمیں دیکھ لیں گے، کیسے بیاہ ہوتے ہیں۔ جاؤ کڑیوں، تیاری پھڑو، یہ دونوں ہیں نا تمہارے ویر، ان کے ساتھ چلی جاؤ۔ شادو نائن نے ٹانگیں دبانے کا شغل عارضی طور پر روکتے ہوئے دخل دیا، اور محمود اور حمید سر سے پیر تک جھنجھلا اٹھے۔ ویر؟ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ محمود نے تسلی دی، ہاں ویر، تم میری کے اور میں پینو کا ویر۔ دیٹس گڈ، وہ مطمئن ہو گیا اس درجے بندی سے۔ خالہ آپ بھی چلی چلیں، محسن بھائی نے بیبے کو صلاح دی۔ نہ پتر، 4 دن ہو گئے، جس کام سے آئی ہوں وہ کیا ہی نہیں، آج ذرا اپنی بہن سے کچھ صلاح مشورے کروں گی۔ حمید نے کن اکھیوں سے پری ناز کی طرف دیکھا، وہ میری کی چٹکی بھرنے پر لجا کے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ چٹیا ککڑ بننے رے تیرے کانسی دوپٹے والیے، منڈا عاشق تیرے تے۔ کوٹھے پر 2 لڑکوں کے ساتھ چٹائی پر بیٹھ کے گپے لگاتے وہ ساتھ ساتھ نیچے صحن سے آتے گیتوں سے بھی لطف اندوز ہو رہے تھے۔ اس گیت کے بولوں کی بار بار کی تکرار اور پھر لڑکیوں کی ہنسی ٹھٹول پر وہ چونک اٹھا۔ اچانک اسے خیال آیا کہ پری ناز نے کانسی لان کا پرنٹڈ سوٹ پہن رکھا تھا، جس کے پلین کانسی دوپٹے پر ہم رنگ بیل لگی ہوئی تھی۔ یقیناً ان بولوں کے ذریعے اسے بھی چھیڑا جا رہا تھا، اسے ہی چڑھایا جا رہا ہوگا۔ وہ زیر لب مسکرانے لگا، چڑھتی جوانی میری چال مستانی۔
یہ آواز بلا شبہ مشتری کے ناک سے نکلی تھی۔ وہ بولنے کے لیے گلے کا اور گانے کے لیے ناک کا استعمال کیا کرتی تھی۔ مودا بڑا دل لگا کے سننے لگا۔ حمید نے مشکوک نظروں سے گھورا تو داد طلب لہجے میں کہنے لگا، میری کی آواز حدیقہ کیانی سے کتنی ملتی ہے نا؟ اتنی ہی جتنی عطا اللہ عیسیٰ خیلوی کی لتا منگیشکر سے۔ سنجیدگی سے ملے جواب پر اس نے سر دھننا بند کر دیا۔ پینو، اب تیری باری، چل چل نخرے نہ کر۔ اور کیا بھلا کوئی ڈھولک تیری آواز کے بغیر سج سکتی ہے؟ ایک اور آواز آئی۔ ہاں پینو باجی، وہ والا گائیں، میری نے فرمائش کی۔ کوئی شہری بابو دل لہری بابو پگ باندھ گیا گھنگرو میں چھم چھم نچ دی پھراں۔ ایک بار پھر ناک کو زحمت دی گئی۔ رہنے دے مشتری، تو اپنے سڑے بسے گانے اپنے پاس ہی رکھ۔ کسی دل جلی نے ہاتھ جوڑے تھے۔ یہ کوئی شادی بیاہ پر گانے والے گیت ہے؟ ہاں بس اب جب تک پینو گانا نہیں سنائے گی میں بھی ڈھولک نہیں بجاؤں گی۔ اور حمید جنجوا کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنی جگہ سے اٹھ کر نیچے جھانکنا شروع کر دے۔ اگر آس پاس بیٹھے گاؤں کے دوسرے لڑکوں کا خیال نہ ہوتا تو وہ بھی شاید اوپر سے ایک فرمائشی نعرہ بلند کر دیتا۔ گورے رنگ تے دوپٹیاں دی چھاں کر کے دل لے جا نکی جئی ہاں کر کے دل لے جا نکی جئی ہاں کر کے۔ بہت سی فرمائشوں کے جواب میں پری ناز نے شرماتے لجاتے اس گیت کے چند بول گنگنائے۔ تمام تر جھجک کے باوجود آواز کا لوچ اور گداز دل میں اتر رہا تھا۔ تو کیا مجھے پنجابی سانگز نہیں آتے ہیں؟ آتے ہیں، مشتری نے اس کو ملنے والی تعریفوں سے متاثر ہو کر اعلان کیا۔ آفٹر آل یہ ہمارا کلچر ہے۔ سب تو سوہنیا پاپا ہائے وے من موہنیا ٹوں ٹوں میں تیری ہو گئی پاپا پیار وچ کھو گئی۔ میوزک کے ردم کے ساتھ اس نے نور جہاں کی روح کو تڑپا دیا تو حمید اس کے زرخیز ذہن کی داد دیے بغیر نہ رہ سکا، جس نے گیت کے بولوں کے ساتھ ساتھ پورا آرکیسٹرا پاپا اور ٹوٹو کے صوتی تاثرات کے ساتھ واضح کر دیا تھا۔ مودے پر نظر پڑی تو بری طرح شرما رہا تھا۔ یہ تو کیوں امراؤ جان ادا والی ادائیں دکھا رہا ہے؟ تم نے سنا نہیں مجھے سب تو سونیا کہہ رہی تھی؟ خوش فہمی ہے، وہ تمہیں پاپا اور ٹوٹو کہہ رہی ہے۔ ادھر بھائی جان آپ کو ماسی جی بلا رہی ہیں، لالو نے نیچے سے حلق پھاڑ کر آواز دی۔ رات کو دیر تک رسم میں شریک رہنے کی وجہ سے صبح دن چڑھے اس کی آنکھ کھلی۔ کل رات وہ لوگ برآمدے کے بجائے چھت پر سوئے تھے اور اب تیزی سے پھیلتی دھوپ بھی اسے بستر سے اٹھانے میں کامیاب نہیں ہو پا رہی تھی۔ آنکھ کھولتے ہی کروٹ بدلنے پر اسے نیچے آنگن کا منظر دکھائی دیا۔ پری ناز حسب معمول مٹی کے کٹورے میں موتیا کی کلیاں چن رہی تھی۔ اس نے رات والا کانسی سوٹ اب تک پہن رکھا تھا۔ لالو ذرا دیکھ اوپر جا کے مہمان اٹھے ہیں یا نہیں تو ناشتہ بناؤں میں، اس نے بھائی سے کہا تو حمید کو شرارت سوجی۔ چھت کی منڈیر بس ذرا سی اونچی تھی، نیچے سے اوپر کا اور اوپر سے نیچے کا منظر صاف دکھائی دے سکتا تھا اور سنائی بھی۔ اس نے دھیمے سروں میں گنگنانا شروع کیا۔ ایک پل متیے دا مار کے جگہ سونیے، ایک پھل متیے دا مار کے جگہ سونیے۔ اس نے چونک کر اوپر دیکھا، بے ساختہ ابھرتی مسکراہٹ پر بڑی مشاقی سے قابو پایا اور وہاں سے غائب ہونے میں پل بھر کی دیر نہ لگائی۔ ایک ثانیے کو ملی نظریں اور لہجہ بھر کے لیے کھلی اس مسکراہٹ نے حمید کی کسل مندی میں ایک نشہ آمیز سا سرور شامل کر دیا، اور یہ گنودگی تب بھگ سے اڑ گئی جب لالو نے اسے بیبے کا بلاوا دیا۔ ناچار اسے بستر کی جان چھوڑنا پڑی۔ جیسے ہی اس نے پراٹھی کا آخری لقمہ نگلا، بیبے نے بغیر کسی تحمید کے اصل بات کہہ دی۔ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اس معاملے میں اور زبردستی ٹھیک نہیں۔ اگر تو پنڈ میں بیاہ نہیں کرنا چاہتا تو ٹھیک ہے، تیری مان لیتی ہوں، خواہ مخواہ زبردستی کر کے تیری بھی ناراضی مول لوں اور اس نمانی کی زندگی بھی برباد کروں۔ ٹھیک ہے پتر، جیسی تیری خوشی۔ میں تاجا کو سمجھا دوں گی، دکھ تو ہوگا بیچاری کو لیکن بات سمجھ جائے گی۔ بے وہ ہکلا کے رہ گیا۔ اور کی تو سمجھتا ہے میں تیری خوشی نہیں چاہتی؟ جیسے میرا چند پتر راضی اس میں بھی خوش، لیکن بیبے وہ پینو ماسی پینو، اصل میں پینو بری لڑکی نہیں ہے، دراصل میں اسے ہاں پتر پتا ہے مجھے، پینو واقعی بہت چنگی کڑی ہے، بس تیرے لائق نہیں ہے۔ کہاں وہ پنڈ کی سیدھی سادی چپ چپی تھی لڑکی، کہاں تو شہر کے کالج کا پڑا فیشنی منڈا، تیرے ساتھ تو اچھی ہیل پہننے والی کٹے بالوں والی گٹ پٹ کرنے والی ہی سجے گی بیبے۔ لیکن مجھے یہی اس نے کہنے کی کوشش کی۔
यहीं बेबे मुसलसल उसकी बात काट रही थी। हाँ, उधर वो मुश्तरी है खुर्शीद की धी। खुर्शीद तो बड़े तत्ते मिजाज की है, पता नहीं कुड़ी का मिजाज कैसा हो। नखरा तो बड़ा है, लेकिन अगर तुझे पसंद है तो ठीक है, मैं बात कर लेती हूँ। हाँ भाई सही है, उसी के साथ तेरा जोड़ सचता है। पता नहीं मुझे पहले ख्याल क्यों नहीं आया। वो भी फैशन ही है तेरी तरह, तेरे जैसे ही अंग्रेजी भी मारती है। अल्लाह मिलाई जोड़ी, एक अंधा एक कोड़ी। बेबे अपनी ही कहे जाना, मेरी कभी मत सुनना। वो आपे से बाहर हो गया। इस मुश्तरी सैयारे का जोड़ मेरे साथ नहीं मोदे के साथ जंचता है। क्या बक रहा है उस माली सीधा पुत्र, वो मोदा बुढ़ा। खुद ही कहती हो कि घोड़ा और मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता, और फिर वो तो 34 साल का है। रहा उसके बाप के मालिशे होने का मसला, तो बकल मोदे के, उसके अब्बे और मुश्तरी के बाप और चचा में गहरा याराना है। वो लाहौर जाते ही अपनी माँ को मुरीद के भेजने वाला है। और तुम्हें पता है उसकी माँ लाहौर की सबसे मशहूर विचोलन है। वो तो जॉर्ज बुश का रिश्ता सद्दाम की फुप्पी से करा दे, और चाहे तो मुइन अख्तर की बात निकोल किडमैन से पक्की करवा दे। इस खलाई मखलूक का रिश्ता हासिल करना कौन सी बड़ी बात है। चलो जी छुट्टी हुई, यानी तेरे लिए मैं बरादरी से दो हिट्टी नहीं ला सकती। वो मायूस हो गई। अब किसी लाहौरन से आड़ा लगाना पड़ेगा। दिल क्यों छोटा करती है बेबे, उसने कहने की हिम्मत मुश्तमा की। आखिर मैं तेरा बेटा हूँ, तेरी बात मानना मुझ पर फ़र्ज़ है। तेरी ख्वाहिश मैं पूरी नहीं करूँगा तो और कौन करेगा। हैं क्या कहा। बेबे बेहोश होते होते बची। उस वक्त परीनाज उसके लिए चाय लेकर आई। वो चुप कर गया। बोल ना पुत्र, कितनी अच्छी अच्छी बातें कर रहा था तू, और वो भी पहली बार। परीनाज उसके आगे कप रखकर नाश्ते के बर्तन ट्रे में रखने लगी। मैं ये कह रहा था बेबे, तू फिक्र न कर, तेरे दिल के अरमान ज़रूर पूरे होंगे। एक बात कहूँ, आप बुरा तो नहीं मनाएंगे। परीनाज बर्तन उठाकर वापस ले जाते हुए अचानक रुककर पूछने लगी। उसके नफ़ी में सर हिलाने पर उसने कहा, आप खाला जान के साथ तू तकार से क्यों बात करते हैं। आपका उनके साथ ऐसा रिश्ता तो नहीं। ये बेतकल्लुफ़ी नहीं, बदतमीज़ी और बदतहज़ीबी है। कोई जाहिल गवार शख्स ऐसा करे तो बात हज़म भी होती है, लेकिन आप तालीम याफ्ता हैं, समझदार हैं, आपको ऐसा रवैया सूट नहीं करता। वो अपनी बात कहकर चलती बनी और हमीद को एक नई सोच में डाल गई। ये तो मुझे ख्याल ही नहीं आया कि मैं उसे कैसा लगता हूँ। वो मेरे दिल को भा गई है तो इसकी कोई ना कोई वजह है, बल्कि एक नहीं कई वजह है। लेकिन मुझे कबूल करने की उसके पास क्या वजह हो सकती है। क्या हूँ मैं, एक सतही सा छिछोरा, बनावटी, झूठा और निकम्मा इंसान। लेकिन अब तो मैं अपनी खामियों से छुटकारा पाने की कोशिश कर रहा हूँ। वो बनावट, वो मुलम्मा, वो झूठ कब का छोड़ दिया, और निकम्मेपन से भी तौबा कर ली। वापस जाते ही अब्बा के दोस्त चौधरी यार मोहम्मद की फैक्ट्री की जॉब के ऑफ़र कबूल कर लूँगा। ठीक है, सब ठीक है, लेकिन उसे क्या पता, वो अगर मुझे नापसंद करती है तो मैं किस मुँह से। बेबे को उसने सोचते सोचते कप उठाकर लबों से लगा लिया। उसकी निगाहें अब तक सामने के दरवाजे की तरफ उठी हुई थी, जहाँ से वो अंदर आई थी, और उसके दिल में एक नया वसवसा डालकर वापस चली गई थी। तो कुछ कह रहा था पुत्र। हाँ जी बेबे, मैं आपसे ये कह रहा था कि आप, ये तो मुझे आप कह रहा है, और वो भी उस लड़की के कहने पर। बेबे ने हैरत से पूछा। जी बेबे, आपके कहने पर भी कह सकता था, मगर आपने कभी टोका ही नहीं। बहुत सी बातें जो आप सिखा सकती थी, मगर वक्त ने सिखा दी। चलो देर से ही सही, सीख तो ली। एक अफसुर्दा सांस भरकर उसने कप वापस पिर्च में रखना चाहा तो चौंक गया। पिर्च में ऐन उसी जगह जहाँ से उसने कप उठाया था, मोतिये की एक अधखुली कली पड़ी हुई थी। एक फल मुतिये दा मार की जगह सोहनिए। और तुमने सचमुच किया है परीनाज। अगर आज अभी इसी वक्त तुम मेरे हवासों पर यह मोतिये की कली न मारती तो मैं ख्वामखा के बेनाम अंदेशों में घिर कर ये मौका गंवा देता। उसने परीनाज के उस खूबसूरत इकरार को, उस निक्की जई हाँ को अपनी मुट्ठी में भर लिया। और बेबे, अब भी वक्त है। अगर आप मुझे कुछ नहीं सिखा सकती तो फिर किसी सिखाने वाली का बंदोबस्त कर दें। हैं, उस्तानी रख दो इस उम्र में। हाँ, पीनू उस्तानी। मेरा ख्याल है कि मुझे मत देने के लिए इससे बेहतर और कोई नहीं। क्या इरादा है फिर। उसने मुस्कुराते हुए बेबे के हैरत ज़दा चेहरे की तरफ देखा, जहाँ उसकी मुस्कुराहट धीरे धीरे हैरत को यकीन में बदल रही थी। बस हमारी यहाँ पर कहानी ख़त्म हो जाती है, हमारा छोटा सा नावल ख़त्म हो जाता है। और बहुत अच्छा नावल है, बहुत कॉमेडी भी है और मज़ाहिया है, मतलब, और अच्छा भी है। तो अपने पढ़े लिखे होने पर उसे कितना गुमान, कितना घमंड, कितना क्या कुछ नहीं था उसमें।
لیکن یہ ہماری پیاری سی پینو کتنی پیاری کتنی سویٹ سی تھی، اس نے جھٹکے میں اس کو سیدھا کر دیا۔ ہاں، ویسے بھی وہاں کے حالات دیکھ دیکھ کے وہ اپنے وہ بہن کے شوہر کے ساتھ میں جا کے ویسے بھی وہ بہت کا سارا کچھ سیکھ گیا تھا، اور اس کو سمجھ میں آنے لگا تھا کہ زندگی حقیقت میں یہ ہے۔ تو آپ لوگ سنیے اور لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے، اور جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے سبسکرائب کریے۔ تو ملتے ہیں اگلی بہت اچھی کہانی کے ساتھ میں، بالکل بہت الگ والی کہانی لانے والی ہوں میں، تو آپ لوگ اگلی کہانی ضرور سنیے۔ تو ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ میں، تب تک مجھے دعا میں یاد رکھیے، اپنا خوب سارا خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔